अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, तो सरेदे पे सवेल दे रंग और मैं हाँ आयशा। क्या हाल है तुहाडे? ठीक ठाक हो? तमाम मेरे भेड़े, तमाम मेरे मामा, तमाम मेरे आंटियाँ, सबको अक्सर गुड मॉर्निंग जी आए को। और तमाम मेरे दोस्त जेडे भी जितना भी दे बैठे सबको अक्सर गुड मॉर्निंग जी आए को, खुश आमदीद। अच्छा, मज़े की गाल है कि छुट्टियां को वैसे हाली देर है, लेकिन पहले ही प्लानिंग शुरू थी हुई थी और मेरी भी प्लानिंग शुरू थी चुकी है कि एक दफ़ा जब बच्चे को छुट्टियां थी सन तो कितना वेसो कितना सैर सपाटा करे सो। और मुल्तान यकीनन बड़ा शहर है पिया, लेकिन बहुत सारे जगह हैं जितना अक्सर असल लोग वेंदे रहने हैं, रूटीन वेंदे मतलब रूटीन ही है, कुछ हट के क्या नहीं साख सकते हैं थे। अगर ऐसा घुमण फिरण दे मौके देखूँ तो चमनजार अस्करी है पिया, कुछ झील आते हैं, इन अलावा कंटोनमेंट जो है पार्क है पिया, और इवे चंद एक मखसूस जगह हैं पे जिथा अस घुमण फिर वेंदे। और हर बंदा चाहता पिया होंदे कोई ऐसा प्लेस होवे, कुछ ऐसा कोई ऐसा इवेंट होवे, कोई ऐसा फेस्ट होवे जिको सब ही इंजॉय करन, और जिथा शोर शराबा भी ना होवे, पुरसकून माहौल होवे। तब मैं घिन के आई हाँ आयशा तोरे वास्ते खुशखबरी और सरप्राइज भी आ सकते हैं। देखो सवेर सवेर नाल आयशा तक को सरप्राइज दे थे जनाब। एक्टिव शार्क पेश करेंदे पेन थे स्ट्रीट फूड फेस्टिवल, और हुण आंदे पेन सुल्तान दे शहर मुल्तान इच ते तैयार थी वनो तुसा। अच्छा, 13 और 14 अप्रैल को रॉयल ऑर्चर्ड मुल्तान ते आओ ते इंजॉय करूँ और फैमिली दे नाल। मैं तमाम अपने नाजरीन को दावत देती बैठी हाँ, जितने मेरे भेड़ी दे बैठे हैं तमाम भिरा आओ ते जनाब अपनी फैमिली दे नाल इंजॉय करो। सो तो ज़्यादा फूड वेंडर्स हैं, यानी कि खावन पीवन के स्टॉल हैं पे, बालों वास्ते फ्री राइड्स हैं, यू क्या चाहिए तो फ्री राइड्स भी हैं बच्चों वास्ते। इन अलावा 2 डी जड़े हैं, इन 2 डी लाइव कंसर्ट भी है पिया, और जिन्हें हुसैन पाकिस्तान दे मशहूर सिंगर अमानत अली, एनी खालिद और राफे इसरार और नादिया हाशमी, और इनके अलावा दीगर बहुत सारे गुलकार होसन। आओ तेवाल इंजॉय करूँ, और आयशा भी होसी मज़े की गाल है। और तमाम व्यूवर, तमाम नाजरीन, तमाम मेरे भेड़ी जेडे मेरे को मिलना चाहते थे तो सब मिल सकते हो मेरे को इन स्ट्रीट फूड फेस्टिवल ते आके। और असा भी तो मिलन आसो जी, बिल्कुल असा भी तो मिलन आसो, तो सारे मौजूद हो सो, यानी कि असा भी हो सो और तुसा भी हो सो, और इंजॉय करे सो। और बच्चे तो बहुत ही खुश थी वैसे, क्योंकि छुट्टियां को पहले छुट्टियां थी गई मैं आ सकती हाँ, क्योंकि जो छुट्टियां का इंतजार होंगे कि छुट्टियां आसन और इंजॉय करे सो, लेकिन छुट्टियां तो पहले तो छुट्टियां का मज़ा आवे सी। अच्छा जी, मज़े करे सो और खूब इंजॉय करो सो। तुसा लोग अपने बच्चों को घिन के आसो, अपने फैमिलीज को घिन के आसो। और मैं तो कल का स्टेटस लाया और कल ही मेरे को मैसेज तो आने पे नायशा कब है, कहाँ है, कैसे, और मैं भी इंजॉय करेंदी पे और पूछते पे आयशा जो हाँ जी बिल्कुल मैं भी, मेरे नाल भी तारी मुलाकात थी सी और ऐसा सब मिल के इंजॉय करे सू। अच्छा, आज का प्रोग्राम का आगाज़ यकीनन सरप्राइज नाल किते, तो भी बहुत सारे सरप्राइज हैं और तुसा भी कॉल कर सकते हो अगर पूछना चाहते हो मजीद ई फेस्ट के बारे, स्ट्रीट फूड फेस्टिवल जड़ा है तुसा पूछ भी सकते हो, कॉल कर सकते हो। नंबर है 0335033544, यानी कि 4440854 और 53 है सारा दूसरा नंबर। और स्क्रीन पे तुसा नंबर देख सकते हो, और डेट वाला मैं दस अनाउंस करें रास्ता मैं कोशिश करे अपने पूरे प्रोग्राम के दौरान तो वाला दसेंदी रास्ता। मैं चाह रही हाँ कि मेरे नाजरीन जड़े हैं, मेरे भेणी जड़े हैं, जो बच्चे हैं जड़ा मेरा प्रोग्राम दे दें वो भी आवन, और ई फेस्टिवल को स्ट्रीट जड़ा फूड फेस्टिवल है जितना खावन पीवन भी है और फ्री राइड्स भी हैं बच्चों वास्ते, और इंजॉयमेंट फुल इंजॉयमेंट है पे तुसा आसो और खूब इंजॉय करे सो। अच्छा चलसा अज दे मेहमाना वाले, और क्योंकि इतना भी इंजॉयमेंट का ही कुछ प्रोग्राम असा बढ़ाई बैठे थे। सानल सिंगर हैं पे शौकत अलवी साहब हैं जड़े के कंपोजर भी हैं, राइटर भी हैं और सिंगर तो हैं ही हैं। ऐसे गुड मॉर्निंग आपसो जी, आया को आपसो वेलकम मैडम, वेलकम। थैंक यू। ठीक है? मैं बिल्कुल ठीक ठाक, अल्लाह का शुक्र है तरह। थैंक यू जनाब, तो तशरीफ घेन किया है। और चलसा में अगले मेहमान वाले और बहुत एक सोबर पर्सनैलिटी, नाइस पर्सनैलिटी मेरे प्रोग्राम में मौजूद हैं। और जेल मेरे को पता चला कि ये जनाब प्रिंसिपल हैं, मैं थोड़ा शौक थी कि है टू यंग
ایک خاکہ ہوندے نا ایک پرنسپل دا سوچنے ہے کہ کوئی بزرگ ہو سی اور کچھ بابا ٹائپ ہو سن اور اچھی خاصی ایج ہو سن، لیکن اے پرسنالٹی جڑی ہے بہت ہی ینگ ہیں اور ایسے نوجوان جڑے ہیں واقعی سارے بہت سارے لوگوں واسطے میں آدھیاں کہ ایک آئیڈیل ہیں پہ اور اثر جڑی تبدیلی ہے اصل تبدیلی یہ لوگ ہیں جڑے گھن کے آ سکتے ہیں. میرا سنیما کہ سابقہ سول جج بھی رہ چکے تھے اور محکمہ اوقاف دے ڈپٹی ایڈمنسٹریٹر بھی رہ چکے تھے اور ای ٹائم انہاں دی جڑی خدمات ہے وہ ایجوکیشن والے ہے اور 15 سال تھے کہ ای فیلڈ وچ ہیں پہ اور گیلانی لاء کالج یونیورسٹی دے ان ٹائم پرنسپل جڑے ہیں آصف صفدر صاحب میرے نال ہیں. گڈ مارننگ جی آیا کو. تھینک یو. گڈ مارننگ عائشہ. کیا حال ہے؟ ویری فائن. ویسے میرے ناظرین بھی شاکنگ تھی کہ واقعی ہاں پرنسپل اکثر لوگ گال سن کے حیران تھی ویندے ہوسن ہے. ہاں جی فریکوینٹلی مجھے آئی ہیو ٹو فیس سچ کائنڈ آف ریئیکشن بٹ جس طریقے سے آپ نے میرا انٹروڈکشن کروایا دیٹ واز ونڈرفل. اس طریقے سے وہ زیادہ شوق ہو گئے ہوں گے تھنک دیکھ کے مجھے. کریڈٹ گوز ٹو یو. اچھا مزے دی گپ شپ چلسی اور گال تھیندی پئی ہے کیونکہ سب پھرن پھراون دی ہی گال کیتی ہے سیر سپاٹے دی گال کیتی ہے سس ملتان دی سے گال کرنے تے وہ گھٹ ہی جگہ ہیں پہ جتا گھما ون سکتے یا پھرا ون سکتے. ہن اے نواں جڑا ٹرینڈ نکل آئے تھے رائل آرچرڈ وچ ہن آندا پئی تھی بالکل اسٹریٹ فوڈ فیسٹیول آندا پئی تھی اور وسیب بھی انہاں دے میڈیا پارٹنر ہیں ٹی وی 1 بھی ہیں پہ نیوز 1 بھی ہیں پہ. تو مطلب ایک نواں اچھا ہے پیا مطلب ان طرح دے فیسٹیول ہونے چاہیے ملتان وچ ہے نا. ملتان میں اس میں کافی سالوں سے میں دیکھ رہا ہوں کہ اب کافی چینج آ رہا ہے. پہلے اتنا ٹرینڈ نہیں تھا لیکن اب لوگ ڈائننگ بھی کرتے ہیں اور ان کا دل چاہتا ہے کہ وہ ہیپننگ ہو ڈیلی بیسس پہ. رائل آرچرڈ میں یہ جو ایکٹیویٹی ہو رہی ہے آئی تھنک اٹ وڈ بی ونڈرفل اور اس سے لوگوں میں کافی انٹریکشن ہوگا کافی تھوڑا چینج آئے گا تھوڑا ان کو ایک یو نو ایک بریک ملے گا. اٹس گڈ ونڈرفل. اچھا میں یقیناً آصف کو جاننا چاہتا. آصف ویسے تو بہت سارے گالے ہیں لیکن سٹارٹ تو ہی ادھر نہ کہانی شروع کرنی چاہیے دیوال مزہ جو ہے نا زیادہ آوے تھیا. ای پوسٹ تے میں آکساں ای عہدے تے پہنچن تک مطلب کتنا سروائیو کیتا کتنی محنت کیتی اور کیویں آئے اور کیا کیا مسائل تھے انہاں دا سامنا کرنا پڑا. یہ 99 کی بات ہے. میں گریجویشن کی تیاری کر رہا تھا. گڈ. ان دنوں ہاں میں کیونکہ پاک پتن شریف سے بلانگ کرتا ہوں تو ہمارے گھر کے ساتھ ایک بہت بڑی عید گاہ ہے تو میں وہاں بیٹھ کے پڑھا کرتا تھا اور زیادہ تنہائی ہوتی تھی تو میں اللہ تعالیٰ سے باتیں کیا کرتا تھا کہ یا اللہ میں نیچے بیٹھا ہوں مسلے پہ اور پڑھ رہا ہوں تو اوپر دیکھ کے مجھے لگتا تھا کہ ایک دن آئی ووڈ میک اے چینج. مجھے فیلنگ وائبز آتی تھی اندر سے ایون دو کہ تب میرے ایف اے میں میرے مارکس تھے 552 جس کا کوئی مطلب کنسیپٹ بھی نہیں تھا کہ یہ بچہ اتنا آگے جا سکتا ہے اور اتنا کچھ کر سکتا ہے. لیکن بس اندر ایک خواہش تھی ایک یو نو ایک آگ تھی ایک چاہت تھی کہ کچھ کرنا ہے لائف میں اپنے پیرنٹس کو کچھ کر کے دکھانا ہے. تو بس اللہ کا نام لے کے میں سمجھتا ہوں کہ آپ نے کچھ بھی کرنا ہے نا تو اللہ تعالیٰ کی ذات کو آپ اپنے ساتھ رکھیں. بالکل. وہ ایک انگلش میں ایک لائن ہے جو میں بڑی کمیموریٹ کرتا ہوں کہ پٹ دی گاڈ فرسٹ وٹ ایور یو ڈو. آپ اللہ تعالیٰ کی ذات کو اپنے ساتھ رکھ کے چلیں گے نا تو خود بخود چیزیں آسان ہوتی جائیں گی. میں جب لا میں داخلہ لینے گیا 2000 میں تو دیٹ واز مائی فرسٹ ایور وزٹ آف لاہور قائد اعظم لا کالج لاہور. اچھا یہ بائی چوائس ہے کہ میں لا کرنے تھی یا گھر والے چاہتے پہن کے تسا لائر بنا کیونکہ یہ چیز یہ بڑا انٹرسٹنگ واقعہ ہے. میں اصل میں ایم اے انگلش کرنا چاہتا تھا. اچھا. تو جب مجھے پتا چلا کہ لا بھی انگلش میں ہو سکتا ہے تو میں سوچا لا کر لیتے ہیں. لا کی فیلڈ تھوڑی سی ملٹی فیریس ہے اس میں اس کے فیسٹس بہت زیادہ ہیں. اچھا کیا اٹریکشن فیل تھی جل سے اسٹوڈنٹ آوے اون ٹائم یہ فیلڈ کے بارے کیا سوچے دے آوے کہ میں لائر بن سا کالا کوٹ ہو سی اور ٹورا ہو سن کیا سوچ ہوتی ہے. مجھے اصل میں جب میں نے قائد اعظم لا کالج میں ایڈمیشن لیا نا تو ہمیں وہاں پڑھانے آتے تھے کافی لرنڈ قسم کے لائرس وہ اور اس میں جوڈیشری سے بھی ریلیٹڈ لوگ تھے. تو جو پہلی میری خواہش پیدا ہوئی نا لا کی ایجوکیشن کے دوران وہ جج بننے کی تھی. اچھا. آئی وانٹڈ ٹو بی اے جج. مجھے وہ بڑا فیسینیٹ کرتا تھا. اچھا بنے بھی صحیح. اور اللہ کا شکر اللہ تعالیٰ نے بیسیکلی میں سمجھتا ہوں کہ یہ سب اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے. انسان کچھ بھی نہیں ہے. بس آپ یہ سمجھے کہ انسان کے اندر اگر آپ اللہ تعالیٰ کی ذات کو اپنے ساتھ رکھیں نا تو پھر میں کا ایلیمنٹ نکل جاتا ہے. تو اللہ تعالیٰ کی ذات ہی ہے جو بندے کو سب کچھ دیتی ہے اور بس آپ کے اندر ارج ہونی چاہیے خواہش ہونی چاہیے. ارج نہیں ہے اور موٹیویشن آپ موٹیویٹڈ نہیں ہے نا پھر کچھ نہیں ہو سکتا. موٹیویشن از مسٹ.
تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جتنی اپنے اندر آپ ڈیپتھ پیدا کرتے جائیں گے نا اللہ تعالیٰ آپ کو اتنا ہی نوازتا جائے گا. یہ آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ اللہ سے کیا چاہتے ہیں. سو ہمبل پرسنالٹی ماشاء اللہ. اور نالے سنال ایک کالر بھی ہیں نسن کو ویلکم آکسوں. السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ناد سے سو اپڑا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ناد سے سو اپڑا. الحمدللہ. تو ساڈے ٹھیک ٹھاک ہے. الحمدللہ بالکل ٹھیک ٹھاک. میرا بھرا اپنا ناد سے سو. جی نور حسن لیندا پہ اچھا بہت باتی تو. جی جی یونس کیا آکھنا چاہ سو. جی اساں تواڈے بہت فائن سے پروگرام دے جناب. تھینک یو جناب. شکریہ شکریہ جناب. تسا تھینک یو جناب. تسا کال کی گال تھوڑا زیادہ لمبی نہ تھی سکی اور گپ شپ بھی جاری ساری راسی سارے نال. جناب بالکل شوکت الوی صاحب بھی ہیں سنگر بھی ہیں اور یقیناً آصف صفدر صاحب دی کہانی اتنی لمبی ہے کہ وہ بھی نال نال چلتی راسی ہے اور شوکت الوی والے چلسو کو نال نال زیادہ ششکا بھی نال نال چلتا راسی تھیا. اچھا شوکت تسا بہت سارے شعبے وچ کام کریندے پے ہو. کمپوزنگ رائٹر اور سنگنگ اور بیس بھی نال چلتے پے. بزنس اور بھی چل رہے ہیں. اچھا ماشاء اللہ. تو ول اینڈ سنگنگ والے پاسے کیوں آ گئی یا وہ بھی چیزیں نال نال چلتے پے تھے بزنس اور ڈفرینٹ کام. میڈم بیسیکلی جو ان کی سنگنگ ہے نا یا کمپوزیشن یا اس میں کمپوزنگ وغیرہ ہے آئی ووڈ لائک ٹو سے اٹ از مائی پیشن. اچھا گڈ. اٹ از ناٹ اے پروفیشن اٹ از مائی پیشن. تو یہ بچپن سے ہے. ٹھیک ہے. ان کے جب سے ہوش سنبھالا ہے میرے ذہن میں نا یہ چیزیں آتی رہتی تھی. تو جیسے وہ ان کے لکھنے کا ہے تو وہ کچھ نہ کچھ اس میں کوئی مصرع آ گیا کوئی فقرہ آ گیا کوئی لکھ لینا. کمپوزیشن میں ان کے بناتا رہتا تھا. مجھے پتا بھی نہیں تھا کہ میں کیا کر رہا ہوں. پہلا اگر ایسا گل بچپن جی آتا ہے ہوش سنبھالا میں کیونکہ بہت سارے چھوٹے بچوں کو تو خود ہی پتہ نہیں ہوتا کہ میں کرنا کیا ہے. انہوں نے تو مخصوص شرارت کرنی ہوتی انہوں نے کھاونا پیونا یہ انہوں کی حرکت ہوتی. لیکن جو بچہ ہوش سنبھلے کچھ میچور تھے والا احساس تھے کہ میں میرے کو یہ بھی کر سکتا. اچھا پہلے لکھنا شروع کیتا گاونا شروع کیتا پہلے سٹارٹ کیا ہے پیا. سنگنگ گانا شروع کیا پہلے بچپن میں نا جیسے میں گنگناتا رہتا تھا تو فیملی کا کوئی بندہ نا شوکت وہ گانا تو سناؤ. اچھا گانے یاد بھی کر لیتے تھے اس ایج میں سارے. جی جی پورے نہیں ہوتے تھے تھوڑے بہت ٹوٹے پھوٹے. تو مجھے یعنی کہ احساس ہوا کہ آئی کین ڈو اٹ. اچھا تو وہ ہوتا نا ایک بچے کو آپ جس لائن پہ لگا دیں تو وہ اسی لائن پہ لگ جاتا ہے. یہ بھی آپ کہہ سکتے ہیں. کیا گھر والے راضی ہیں کہ واقعی لائن نہیں وہ تو ابھی بھی لائک نہیں. اب تو تبھی اس لیے تو پروفیشن کے طور پہ اڈاپٹ نہیں کر رہا. ان کے پیشن کے طور پہ پروفیشن کے طور پہ ابھی بھی ممکن نہیں. تو الحمدللہ میرا بزنس ہے میڈیسن کا اپنی کمپنی چھوٹی سی رن کر رہا ہوں. لنڈن میرا کافی عرصہ وہاں سے MBA کیا ہوا ہے. اس کے علاوہ ایم اکنامکس میں یعنی شوق ہے گھن کے چل رہے شوق. تو ان کے اس میں مجھے اصل میں جو چیز ان کے جب فلمز وغیرہ دیکھتے تھے تو اس میں جب میوزک آتا تھا تو اس میں مجھے وہ بڑا ایک ٹوٹل سا مجھے لگتا تھا یہ ہوا کیسے ہے. جیسے میوزک آتا ہے تو وہ اس میں جذبات کو ابھارتے ہیں میوزک میں دوڑنے بھاگنے وہ بڑی کریٹیکل جیسے دھمال آپ دیکھ لیں تو وہ بندے کے اوپر ایک وجہ تھا. میں کہتا تھا یہ ہاؤ اٹ از بینگ یہ ہو کیسے رہا ہے. یعنی کہ ایک آپ سمجھ لیں کہ انویسٹیگیشن یا ریسرچ کے طور پہ نا میں نے اس چیز کو اڈاپٹ کیا. تو وہ چلتا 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 وہ اٹ از اے پارٹ آف مائی بلڈ ناؤ. واہ جی زبردست زبردست. تو وہ مجھے ان کی سمجھ نہیں آتی تھی کہ ہو کیسے رہا ہے. ٹھیک. اچھا کیڑی ایج فیل تھی کہ ہوں استاد دی بھی ضرورت ہے ہوں مزید سیکھنے کی بھی ضرورت ہے. ویسے تو ہر کوئی میرے کو بڑا شوق ہے گیت گاون کا. میرے کزن بڑی تعریف کرے نا آواز اچھی ہے. نہیں نہیں جھوٹ بول رہے ہیں. نہیں نہیں آپ بھی آپ کی بہت اچھی ہے. تو یہ جی بڑے لوگ ہو رہے ہیں کزن فرینڈ جہے تو بوسٹ اپ کریں پہ انہوں نے پہ نہیں نہیں آواز بڑی اچھی ہے چاہے بالکل اچھی ہو واقعی ہونے. نہیں آواز کی پہلے میں اس بات کو ان کے ہمارے کانسیپٹ ہے کہ آواز اچھی ہے یا بری ہے. اٹ از ان میوزک اٹ از رانگ کنسیپٹ. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. آواز نہ کوئی بھی بری نہیں ہوتی. اللہ تعالیٰ نے کسی کی بھی آواز کو برا نہیں بنایا. ٹھیک ہے. مثال کے طور پہ ہر کسی آواز کا اپنا ایک ریتھم ہوتا ہے اس کی ایک اپنی ٹیون ہوتی ہے اس کی ایک اپنی بیس ہوتی ہے. ہاں یہ ہوتا ہے کہ کچھ میں سریلا پن ہوتا ہے کچھ میں سریلا پن نہیں ہوتا. ٹھیک ہے. یعنی کہ اگر اس بہت ساری آوازیں ایسی ہوتی ہیں ان میں سریلا پن ہوتا ہے لیکن اٹ نیڈس ٹو بی پالشڈ.
ठीक है, उसको हम पॉलिश करना कह सकते हैं। ठीक है। तो मिसाल के तौर पे तहरा सैयद की आवाज अगर हम देख लें, हाँ हाँ, या सुरैया मुल्कानिकर की आवाज हम देख लें, दे आर डिफरेंट, क्वाइटली डिफरेंट साउंड। बिल्कुल बिल्कुल। उनका जो स्टाइल है, उनकी जो रूटीन है जो गाने का, वो आम रूटीन से डिफरेंट है बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। मलका फुकराज को अगर हम देख लें, हाँ। हाय मेरी अंगूठियां, वो जो उन्होंने गाया है अभी तो मैं जवान हूँ, वो बिल्कुल डिफरेंट है। और वो कोई गा भी नहीं सकता, वो जो उसी अंग में नहीं गा सकते। काले कोल भी आके सुनने ऐसा जनाब। हर चलते पे हैं ब्रेक के, जी। ब्रेक के बाद वापस आ सुनाज़रीन की थे ना वैसा सारे नाराज। दरांगे और शौकत अलवी साहब नाले गुफ्तगू करेंदे प्यार से, क्यों ना कोई गीत सुन गिद्दा बने ना कोल और आदन्ना जंगल में मंगल हो जाए। सवेर सवेर टाइम है जरा मूड मजीद फ्रेश थी वैसी। चल सो और जनाब गाना सुन। मैडम सरायकी सॉन्ग है, मेरे को रो रो याद करे से। हाय हाय, सुबह सुबह रुला दिया। चल जग
واہ جی واہ, ڈھولا عشق دی سو ڈھولا عشق دی, واہ واہ, زبردست زبردست. اچھا یعنی کہ قسم ڈھولا دی قسم جی چاہتے قسم. ہیں. اچھا ٹپیکل یعنی کہ اس طرح کی میوزک اندا بہت اچھا ہے, ڈھول دی تھاپ تھے ہی سارا ہی لگتا ہے سانگ ہے میوزک. انٹینشنلی یعنی کہ اس میں خود یعنی کہ ایک موڈ بنایا گیا, حالانکہ سیڈ ہے لیکن ٹرینڈ ہوتا ہے کہ سیڈ کو بہت ہی زیادہ بٹھا دیا جاتا ہے ہاں نارملی. بالکل. تو یہ یعنی کہ پیپل ول انجوائے دس ٹائپ آف میوزک. اس میں ڈھولک اسپیشلی اگر ہم دیکھیں, اب تو بہت سارے اور چیزیں بھی آ گئی اور میرے سانگس میں, لیکن یہ جو ڈھولک اس کی جو تاثیر ہے نا مزہ ابھی بھی ہے ویسے. یعنی کہ دکھی ہو زیادہ دکھی تھی میں نے, اور خوش ہو خوش تھی. اچھا آصف والے چل سو, آصف نال گفتگو کرے سو, اور آصف پہ جاننا چاہسا خواب ڈٹھا جج بنا دا اور کو پورا کرنے دی کوشش کی تھی, اگو ٹور سو پورا تھی تو یقینا. اس کے بعد اصل میں لائف میں اگر آپ چھوٹے چھوٹے ایمز بناتے جائیں نا, ایک ہی ایم بنائیں گے تو لائف اسٹیگنٹ ہو جاتی ہے. آپ کو اپنی لائف کو اسٹیگنٹ نہیں کرنا چاہیے, اچھے سے اچھے کی تلاش میں آپ کو مطلب ہمیشہ رواں دواں رہنا چاہیے. اور آپ جس طرح میں نے کہا کہ عرض کبھی ختم نہیں کر رہی ہے, کیونکہ جب بندے کی وہ خواہشیں ختم ہو جاتی ہیں نا تب بندے کی موت ہو جاتی ہے. اس میں خواہشات سے میری مراد کو میٹیریلسٹک اپروچ نہیں ہے. آئیڈیلسٹیکلی آپ اپنے اندر کی جو کیپیبلٹیز ہیں ان کو مزید ریفائن سے ریفائن کتنا عرصہ رہے جج دی فورس؟ پروبیبلی 6 months. ٹھیک ہے. کیونکہ میرا زیادہ جو انکلینیشن تھا وہ تھا ٹیچنگ کی طرف. اچھا. میں قائد اعظم لاء کالج لاہور, پنجاب لاء کالج لاہور میں بھی پڑھاتا رہا ہوں 2004 میں. بس یہ تھا کہ ایک لائک اچیو فار دی سیک آف اچیومنٹ, بس تھا کہ یہ بھی میرے ریزیومے میں آ جائے, یہ بھی میرے ریزیومے میں آ جائے. لیکن جو اصل پیشن تھا وہ ٹیچنگ ہی تھا, آج بھی میں اسی میں ہی ہوں. محکمہ اوقاف بھی رہے؟ ہاں جی, وہ بھی ایٹ لیسٹ 2 سال میں نے وہ سرو کیا لاہور میں اور گجرات میں. کیسا رہا ایکسپیرینس؟ بہت اچھا ایکسپیرینس رہا. مجھے مختلف ریسز سے, مختلف لوگوں سے انٹریکٹ کرنے کا موقع ملا, ہندو سے, سکھ سے, کیونکہ نارملی وہ اوقاف ویکیو ٹرسٹ پراپرٹی بورڈ سے ریلیٹڈ تھا, تو اس میں آپ مختلف لوگوں کے جو ریلیجنس ہیں ان کے کلچر سے آپ کو انٹریکشن ہوتا ہے, اور اٹ واز گڈ. لرننگ پروسیس تھا, ایکسپوجر بڑا. کٹاس راج کا ایک میلہ ان کا ہوتا ہے چکوال میں, وہ میں نے کنڈکٹ کروایا تھا, میرے وہ ضلع میں آتا تھا. اور اس کے علاوہ ننکانہ صاحب میں ان کا جو ہر سال ہوتا ہے وہ کنڈکٹ کروایا. بہت اچھا زبردست ایکسپیرینس تھا. اچھا, اس کے بعد 2 سال بعد بائے بائے؟ ہاں جی, میں نے کیونکہ یہاں میری پرماننٹ جاب ہو گئی تھی 2008 میں ایز اے لیکچرر بہاؤدین ذکریہ یونیورسٹی گیلانی لاء کالج میں. I topped the selection board in 2008 and that was my second ever visit in BZU. تو اس کے بعد پھر 2008 سے میں نے کنٹینیو کیا 2011 تک. پھر میں LLM کرنے چلا گیا اسلام آباد انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی سے 2 سال کی چھٹی لے کے. پھر وہاں سے واپس آیا تو اللہ تعالیٰ نے پروموشن دے دی, میں اسسٹنٹ پروفیسر ہو گیا. اور پھر 2018 میں اللہ تعالیٰ نے ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ کا. اچھا, یہ چیز میں گھٹ پسا دیکھنے کو ملتا ہے کہ کوئی ینگ ہوئے نوجوان اور یہ جی پوسٹ ہے پرنسپل دی کئی بھی جگہ تے مل ونے ہوئے کالج یا یونیورسٹی وچ, ٹھیک ہے, ٹیلنٹ جڑا ہے واقعی آساد ہے, ابھر کے باہر آندے تھے اور بلندے تھے, لکایا نہیں بن سکتا, یہ لک نہیں سکتا. لیکن بہت سارے بابے ایسے ہونے تھے جڑے کہ نہیں چاہتے پہ ہوندے کہ ایسے لوگ یا یوتھ اگو آوے. تو دیکھ اکثر فیلڈز وچ کوشش یہ ہوندی کہ ککو لوگوں کو بیک تے رکھا ونے. کیویں اگو آئے, کیا اس وچ بھی پرابلم کریٹ کیتے کہ کچھ شیئر کرے سو سارے؟ اصل میں میری جو گورنمنٹ سروس ہوتی ہے نا, یہاں پہ ایز سچ کوئی پولیٹکس انوالو نہیں ہوتی ہے, لیکن وہ میرٹ کو تارنش نہیں کرتی. میرٹ وائز آئی واز دی سینئر موسٹ. جب یہ سیٹ خالی ہوئی تو اس پہ جو اس وقت طاہر امین صاحب وائس چانسلر تھے, تو انہوں نے میرٹ کو فالو کرتے ہوئے جو بھی سینئر تھا اس کو انہوں نے موقع دے دیا. تو ایز سچ کوئی ایشو نہیں ریز ہوا. صحیح, اللہ نے کو جنت نصیب کرے. اور واقعی سارے شو وچ بھی آئے تھے. ہی واز ونڈرفل پرسن, بہت نائس آدمی تھے, بڑا لاس ہے ہمارے. اور بالکل اتنے ہی بیٹھے ہیں جتے تسا بیٹھے ہو, اور یقیناً یہ فکس ہے انہوں لوگوں واسطے جڑے کہ واقعی کتنے ہائپ تے ہونے, کتنے ترقی کرے رہے تھے, اور کتنے میں دے اپنا نام بڑھے رہے تھے. اور انہوں دے میں انہوں دے بعد بھی انہوں دے جناب جی ادن انہوں دے نا اور انہوں دے قصے جڑے ہیں باقی رہ رہے تھے. کچھ کام ایسے ہی کر کے ہونے لوگ کہ جڑا ہمیشہ یاد رہتے تھے. صحیح. اچھا, ہوں جی میں آدھی ایک پورے ایڈمنسٹریشن کو چلاونا
ਕਿਵੇਂ ਕਰੇ ਇੰਤਜ਼ਾਮਾਤ ਚਲਾਉਣਾ ਇੱਕ ਅਦਨੇ ਇੱਕ ਹਾਰਡ ਟਾइम या हर्डल टाइम होते किवें करेंदे हो सारे चलेंदे हो? असल में मेरा थोड़ा सा एडमिनिस्ट्रेशन का एक्सपीरियंस है पास्ट में। ठीक है। मैं जब औकाफ डिपार्टमेंट में था तो आई वाज रनिंग 4 डिस्ट्रिक्ट्स एट द सेम टाइम। गुजरात, मंडी, बहाउद्दीन, चकवाल और झेलम, ये 4 ज़िले मेरे अंडर थे। तो वो एक्सपीरियंस बड़े काम आया है। गिलानी लॉ कॉलेज की एडमिनिस्ट्रेशन ऐसा जितनी डिफ़िकल्ट नहीं है, बट आपको थोड़ा सा बस आपको अपनी प्रायोरिटीज़ आप सेट करें, हर चीज़ का प्लान आप पहले अगर कर लें कि मैंने ये काम इस वक्त कर रहा हूँ, क्योंकि स्केड्यूल आया होता है। तो एडमिनिस्ट्रेशन को चलाने के लिए मैं समझता हूँ कि अगर आप में विल पावर हो, विजिलेंस हो और इंटेंशन हो, देन आई थिंक इट्स नॉट दैट डिफिकल्ट। यू गॉट टू हैव द टेम्परामेंट। और उसकी ट्रेनिंग मुझे अर्ली लाइफ में मिल गई थी। आई वाज 22 व्हेन आई वाज डेप्यूटी एडमिनिस्ट्रेटर। तो वो सारी की ट्रेनिंग थी, पहले बैकग्राउंड था, तो ऐसा कोई इशू नहीं आया। फैकल्टी जो है उन्होंने बड़ा कोऑपरेट किया और अल्लाह का शुक्र है। सही, ज़बरदस्त। और यकीनन तुसा लोग जन आंदे हो तो बहुत सारे जेडे नौजवान हैं पे बहुत सारे बच्चे उन्होंने वास्ते भी एक आइडियल बन के आंदे हो कि देखो कितनी इन्होंने मेहनत की थी और वल मेहनत करने के बाद अदर ने पोटेंशियल के बाद कितनी कामयाबी हासिल की थी, तुसा भी हासिल कर सकते हो। अदर ना कि सोच जी है तारी उनका मस्बत होना भी बहुत ही ज़रूरी है, जिनकी तारी है यकीनन, और हम्बल होना भी बहुत ही ज़रूरी है। अच्छा जी, एक्टिव शार काले पेश करेंगे, फिर मैं तो दस देवा कि स्ट्रीट फूड फेस्टिवल और बहुत ही जल्दी आंदे पेन थे सुल्तान दे शहर मुल्तान इश्ता तैयार थी वनो तुसा और दस देवा के 13 और 14 अप्रैल को रॉयल ऑर्चर्ड मुल्तान इच आओ तो इंजॉय करो, अपनी फैमिलियां को भी घेन के आओ। और मैं भी दस देवा कि 100 तो ज़्यादा जनाब फूड वेंडर्स भी हैं, यानी कि खावन पीवन के स्टॉल भी हैं पे, 12 वास्ते फ्री राइड्स भी हैं पे, और दूर दी जड़ी के दसें पे यहाँ 13 और 14 अप्रैल को जनाब लाइव कॉन्सर्ट भी होसी और जिंदे होसन पाकिस्तान दे मशहूर सिंगर और अमानत अली हुसैन, एनी खालिद हुसैन, राफे इसरार हुसैन, नादिया हाशमी हुसैन ते इंदे अलावा दीगर बहुत सारे गुलकार हुसैन ते आयशा भी होसी। जी बिल्कुल तैयार रहे तुसा और मजीद गपशा भी करे सो बहुत कुछ ऐसा जानना चाहूँ आसिफ सरदर साहब ते वाले, क्योंकि कामयाब पर्सनैलिटी है इंसान इन टाइम मौजूद है, और जानना चाहूँ इन्हें दी कामयाबी का राज कहे। चलते हैं शॉर्ट ब्रेक ते। वेलकम बैक नाजरीन, खुश आमदीद। दर्शकों तक सवेल दे रहे और जी बिल्कुल मज़े की गपशप चलती पई है आसिफ नाल। अच्छा आसिफ, सीरियस बहुत ज़्यादा लगते पे हो जॉब का हिस्सा है या इवें ही हावे, मतलब शुरू दे इवें हावे? मैं उसमें जो नया इन्वायरमेंट होता है ना, उसमें एडजस्ट होने के लिए आई टेक सम टाइम। मुझे अडेप्टेबिलिटी हो जाती है, हाँ। लेकिन थोड़ा टाइम लेने के बाद। अच्छा, शुरू की आदत है? बहुत सारे बच्चे या बहुत सारे लोग ऐसे ही होने बहुत जल्दी घुलते मिलते कहने, बहुत जल्दी दोस्त नहीं बनेंगे, तो सभी नहीं बनेंगे। सेम है। क्या जज के करेंगे रांदे हो, मतलब बस इंटरनली जजमेंट शुरू से ही चलती पई है, जज करेंगे? जजमेंट का इतना नहीं है, वो मिजाज होता है जो शुरू से बन जाता है, हाँ। लेकिन ये है कि जब थोड़ा सा टाइम गुजरता है तो देन चीज़ें काफ़ी कंफर्टेबल हो जाती, मैं फील करता हूँ तब। अच्छा, ऐसे लोगों को ना अक्सर लोग प्राउड डाल दें, तो सुनो उसे प्राउड ही है ये बंदा बड़ा, रूड कहते हैं, रूड है, प्राउड ही है, पता नहीं सुसाई अल्फाज सुने उसे बहुत ज्यादा, है ना। मैं मेरे को याद है मीडिया को आवन को पहले मेरी भी इवें ही है पई, मतलब मैं भी लोगों ज्यादा घुलती मिलती ना, हम एज ए स्टूडेंट भी लोग मेरे को आखिर प्राउड ही है ये लड़की, फ्रूड है, फलां है। अच्छा, लेकिन क्योंकि मीडिया एक ऐसी जॉब है या जिन्हें तो अब घुलना मिलना पौने एक रूटीन बाढ़ में दी, जैसे अलेंदे रांदे बुलेंदे रांदे, तो बोलने की आदत भी है या नहीं है? मैं बहुत बोलता हूँ, बहुत ज्यादा बोलता हूँ। अपने दोस्तों में सबसे ज्यादा टॉकेटिव मैं ही हूँ, हाँ। मैं ही होता हूँ हमेशा, लेकिन हाँ। ये कि जब उनके साथ उस लेवल पे बंदा पहुंच जाता है कि आपस में कोई फॉर्मेलिटी नहीं रहती, लेकिन टू स्टार्ट विद शुरू में आते ही किसी महफिल में या कहीं भी बैठो तो मैं चुप बैठ के देखता हूँ, मैं इसमें मैं मतलब कोशिश करूं भी ना, हाँ। तो आर्टिफिशियल लगूंगा, हाँ। इसलिए मैं नेचुरली रहता हूँ। अच्छा। कि जब खुद ब खुद अंदर से बंदा वाइब्स आती है कि नाउ आई एम वेरी कंफर्टेबल, अब मैं इंटरेक्ट कर सकता हूँ, घुल मिल सकता हूँ, तब नेचुरली बंदा अच्छा भी लगता है। लेकिन इम्पोज करना अपने आप को, अननाउन जगह है, यानी तरी मतलब अगर नाउन है लोग जाना लें तो वल शायद क्या बहुत ज्यादा। अच्छा। हाँ, जब नॉन लोग हों, कंपनी हो और डेली बेसिस पे मिलना हो तो मैं जोक्स भी करता हूँ, सबसे ज्यादा इवन करता हूँ। गाने भी सुनाते हैं, ये शौक भी है? नहीं, गाने कभी नहीं। सुनने का है शौक?
सुनने का है. Yes. ठीक है, किस तरह का म्यूजिक सुनते हो तुसा? कोई भी म्यूजिक जिससे मुझे एनर्जी मिले, जिससे मैं थोड़ा एक्टिव हो जाऊं. और समटाइम्स तेज म्यूजिक भी अच्छा लगता है, डिपेंड ऑन द पॉप मूड. म्यूजिक ज्यादा पसंद पॉप है? भी अच्छा लगता है, क्लासिकल भी अच्छा लगता है, स्लो भी अच्छा लगता है, फास्ट भी अच्छा लगता है. आई थिंक इट डिपेंड ऑन द मूड, आप किस मूड में हैं. मतलब जब मैं वर्कआउट करता हूँ तो फास्ट म्यूजिक, एनर्जी म्यूजिक आई लाइक. ठीक है. तो जब थोड़ा सैड हो जाता हूँ तब उसके हिसाब से म्यूजिक पसंद है. इट डिपेंड ऑन योर मूड. अच्छा, वो टाइम भी आंदे जो तुसा सैड थिंदो बहुत ज्यादा है वाकई? Yes. बहुत जल्दी मतलब या बहुत जल्दी तुसा माहौल तो इंस्पायर थी वेंदे हो या तारीख कर गिंदे हो यही? यस, समटाइम्स जब कोई सिचुएशन ऐसी आती है तो उस मोमेंट में जब मुझे कोई नई सिचुएशन कन्फ्रंट होती है तो मैं थोड़ा सा पैनिक हो जाता हूँ. लेकिन विद द पैसेज ऑफ टाइम थोड़ा सा फिर जब उसको कैटर करने के लिए, उसको कंट्रोल करने के लिए थोड़ी सी सोच डेवलप होती है, फिर आहिस्ता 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 उसको मैनेज भी कर लेता हूँ. लेकिन फ्रॉम द वेरी बिगिनिंग आई बिकम लिटिल पैनिक. ठीक है. अच्छा, ये शुरू दा है यानी कि जे तुसा एज सिविल जज रहे ऊ टाइम है या महकमा औकाफ विच आवे ऊ ज्यादा पैनिक थिंदे आवे या हुन ज्यादा थिंदे हो? असल में महकमा औकाफ में लिटिगेशन बहुत ज्यादा थी, है ना? हाँ, प्रॉपर्टी के मैटर थे. हाँ. तो उसमें आए दिन वो जमीनों पे कब्जा हो जाना, जमीनों पे फाइलों के अच्छा भला मसाइल. मसला भी हल थिंदे खराब थी सुबह उठ के बंदा घर से ऑफिस आता है, हाँ. आके नए इश्यूज. हाँ. और वो ऐसे इश्यूज होते हैं जिनमें मतलब मैं अपनी जात की हद तक बात करता हूँ, हाँ. मेरे जैसे बंदे का तो ना कोई लेना ना कोई देना, वो एक फिक्स सैलरी होती है, उसके अंदर गुजारा करने वाला जो बंदा होता है ना, हाँ. उसके लिए ये जो नए नए चैलेंजेस आते हैं ये बड़े शॉकिंग होते हैं. तो वो थोड़ा सा एक था जिससे वो आए दिन को ये कोर्ट में चला गया बंदा, ये चला गया, फलां जगह कब्जा हो गया, पुलिस को लेटर लिखे. वो में कितने साल चलते रहे थे एग्जैक्टली. केसेस. और मैं वहां बैठे पे सोचता था कि मैं यहाँ क्या कर रहा हूँ, व्हाट एम आई डूइंग हियर. तो उस वक्त में मैंने कहा कि मैं तो 2-3 लेक्चर दूं और जाके अपने घर सुकून करूं. अच्छा, स्कूल की लाइफ यानी तो डिमांड पीस ऑफ माइंड, पीस ऑफ माइंड इज माय प्रायोरिटी. ठीक है. अच्छा, नहीं बहुत अच्छा है. जब तक तोड़ा जो माइंड है, दिमाग जो है वो पीसफुल ना होसी तो तुसा कोई काम भी नहीं कर सकते. ठीक है ना? बहुत सारे लोग हिंगा लो अपने जॉब जड़ी छोड़ देने थे, लेफ्ट कर देने थे, जो उन्होंने माइंड को लगता कि मैं पुरसकून चीज चाहता पाया. और लोग वाल हैरान थे उनके इतनी मेरी जॉब छोड़ देती है, लेकिन इन्हें पता कि बंदा चाहता क्या पे. एब्सोल्यूट. मैं जब छोड़ रहा था तो मेरे जूनियर्स मुझे कहते थे कि सर आप जिस टीचिंग प्रोफेशन में जा रहे हैं उसमें कितनी सैलरी आपकी? हाँ. मैंने कहा स्टार्टिंग 20,000 है. ये बात कर रहा हूँ मैं 11 साल पहले की. हाँ. उसने कहा सर ये तो आप दिन में 2 दफा आपको किसी बिजली के जो मीटर उसको एनओसी देने के आपको मिल जाएंगे. लेकिन बस आई कोई क्योंकि मेरी प्रायोरिटी नहीं थी. वो मैं चाहता था कि पीस ऑफ माइंड हो, क्वाइट लाइफ हो और ऐसा प्रोफेशन हो जिसमें रिस्क हलाल हो. सही, जबरदस्त. ये मेरी प्रायोरिटी थी. ठीक, जबरदस्त जबरदस्त. अच्छी चॉइस है और अच्छी सोच भी है भाई. अच्छा, ड्रेसिंग माशाल्लाह बहुत अच्छी की हुई तो सब बड़ी आज अच्छी. कंपैरेटिवली मैं बहुत सिंपल आया हूँ. नॉर्मली अच्छा, इससे भी ज्यादा अच्छी होती है ड्रेसिंग विच कोट. कुछ कहना तो नहीं चाहिए लेकिन हाँ. होती कुछ ऐसा ही मतलब ज्यादा फोकस होती थी अपनी ड्रेसिंग वाले शुरू से ही. ये तो खवातीन दा शोबा है ताले को. वेल अच्छा लगना किसको अच्छा नहीं लगता. हाँ हाँ. तो ड्रेसिंग अच्छी होनी चाहिए क्योंकि समटाइम ये होता है कि जब आप भी कहीं जाते हैं तो आपको अपना इंट्रोडक्शन नहीं करवाना पड़ता. तो यहाँ पे सिचुएशन ये है कि व्हाट यू आर लुकिंग ऑन द फेस ऑफ इट, यही मैटर करता है. और वैसे भी अगर आप ये खुद अपनी चॉइस होती, लेकिन मेरे लिए एक बड़ा प्रॉब्लम है. हाँ. जब मैंने कहीं जाना होता है ना स्पेशल किसी इवेंट पे, तब मुझसे तैयार नहीं हुआ जाता. हाँ, क्यों? आम रूटीन में सारे ड्रेसिंग और इतना टिप टॉप वाल क्यों? रूटीन में मतलब वो ठीक है. रूटीन में जब कोई अब मैंने यार रेडी होना है, अच्छा लगना है, लोग देखेंगे, अच्छा लगना है, बेहतर लगना है. अच्छा लगने के लिए फिर अच्छा वो रेडी नहीं हुआ जाता. अच्छा, कॉन्शियस क्यों थी कि ज्यादा मतलब आपने वाले ये कॉन्शियस होना है ना? नहीं, ये कॉन्शियस होना नहीं है. ये कॉन्शियस होना नहीं है. मैं ज्यादा डोमिनेट हूँ. मतलब मैं अब यहाँ आना था तो मेरा सुबह दिल चाह रहा था कि मैं सूट में आऊँ. हाँ. नहीं यार बस ठीक है. ठीक. मेरा ये मिजाज है. जब कहीं जाना होता है ना, जब कहीं आपको प्रेजेंटेबल लगना चाहिए तब मैं सिंपल होके आ जाता हूँ. अच्छा. और जब कहीं आप नॉर्मल रूटीन में बैठे, उल्टा हाल है. ये सिचुएशन है. वो अब किसी के लिए तैयार होना मुझे अच्छा नहीं लगता. किसी के लिए तैयार किसी के लिए या कहीं जाना है तो अब किसी शादी पे जाना, उसके लिए आपको फॉर्मल होके जाना पड़ेगा. वहां मुझे यानी कि ओब्लिगेशन के तौर पर कुछ करना अच्छा नहीं लगता. फ्री माइंड के तौर पर करना अच्छा लगता है.
ठीक है जी कि तारी जॉब है एज ए प्रिंसिपल तो सर रोज भांड के वेंदे हो स्टूडेंट देखो और प्रिंसिपल का तो अपना स्टाइल होता है वैसे जब से मैं प्रिंसिपल बना हूँ कब मेरा स्टूडेंट्स के साथ इंटरेक्शन कम हो गया नॉर्मली आई principal रिमेन इन माय ऑफिस हाँ, मोस्ट ऑफ द बिल्कुल, टाइम बिल्कुल बिल्कुल अच्छा ते शॉपिंग दे वे शौकीन हो से यकीनन इतनी ड्रेसिंग ते तवज्जो जो है तुम्हारी ऑब्वियसली शॉपिंग करके ही खुद कपड़े करते आते हैं ड्रेसिंग यस खुद ही करता हूँ चॉइस खुद होंदी तुम्हारी यस सही जबरदस्त जबरदस्त अच्छा मैं गल करसा लॉ दे ਜਿਹੜੇ ਬੱਚੇ ਹਨ ਜਿਹੜੇ ਆਂਦੇ ਪੈਣ ਤੇ ਹੁਣ ਆਦਨ ਮੈਰਿਟ ਰੱਖ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ थे जबकि पहले कोई मैरिट ना है जड़ा बच्चा है कोई जिम्मेदार था वो आदन बना के ना जनाब जी को वकील सारे ही काम आसे सारे केसेस लड़ते हैं और इनकी वजह ऐसा को देखने को मिलती है कि वकला जी गर्दी है वो भी बढ़ गई और बहुत सारे वाकयात जो देखने को मिले वकला हजरात ते यानी कि वो लोग आगे जिदा को मेरे ख्याल फील्ड में ना आना चाहिए हिमाजत के नाल और इन्हां दी वजह नाल ਜਿਹੜੇ लोग मेहनत करके आए ਜਿਹੜੇ प्रोफेशनल हैं पे उन्हां दी भी बदनामी थींदी है क्योंकि अगर एक आदे ना काली भेड़ी वाला ਜਿਹੜਾ होवे ते एक ते उनकी वजह नाल सारे जनाब को लपेटे चा ना सकते लपेटे चा सकते थे और यंग बच्चियां को तुसा क्या उन्हें चेंज हैं क्या आदे पे मैं आशा आपको बताता हूँ हाँ। अब जो लॉ की डायनामिक्स है ना हाँ वो इस हद तक चेंज हो चुके हैं कि आई कैन नॉट टेल यू अब HEC ने LAT एक लैट का टेस्ट है वो रख दिया है ठीक है इसके अलावा जो मेरिट है वो बहुत ज़्यादा हाई है फॉर एग्जांपल इस दफ़ा जो हमने LLB 5 इयर्स में एडमिशन किए हैं वहाँ जो टॉप ऑफ द लिस्ट पे लड़का है उसके नंबर मोर देन 990 हैं ओहो 990 अब ये मेडिकल के करीब मेडिकल के करीब लेके है, चला बिल्कुल। जाता है और तीसरी लिस्ट में जो लास्ट हमारा स्टूडेंट हमने इंडक्ट किया है उसके नंबर मोर देन 880 हैं सही अब आप अंदाजा लगाएं कि तीसरी लिस्ट में आखिरी लड़का जो लॉ में दाखिला ले रहा है उसके नंबर 880 से ज्यादा है जस्ट इमेजिन यहीं से आप सोचेंगे अब लॉ का जो एक पैराडाइम है वो शिफ्ट हो गई है अब लॉ की डिग्री इतनी प्रेस्टिजियस हो गई है और आने वाले दिनों में हो जाएगी कि इसमें लोगों को एडमिशन ही नहीं मिलेगा सुप्रीम कोर्ट ने अभी रिसेंटली 3 साल प्रोग्राम पे बैन लगा दिया ठीक है इट इज गोइंग टू बी इम्प्लीमेंटेड फ्रॉम 2019 अब इस साउथ पंजाब में जनूबी पंजाब में आप इमेजिन करें कि बहाउद्दीन ज़िक्रिया यूनिवर्सिटी लॉ कॉलेज में अगर सिर्फ 100 सीटें रख दी जाएं जो कि ऐसा ही होगा तो कितना कंपटीशन होगा सही तो अब ये जो एक ऑर्थोडॉक्स सोच थी कि लॉ में जिसको कहीं और दाखिला नहीं मिलता वो लॉ में आ जाता जी है हाँ। दैट थिंकिंग हैज बीन चेंज्ड हाँ अब लॉ की फील्ड इतनी मल्टीफेरियस है इतनी ना डायनामिक्स कदरी है थी गई ना जी को किथे दाखला नहीं मिलता सी ग्रेड विच वो कोई लॉ विच लेकिन अब ऐसा नहीं है हाँ। अब तो लोग अब बिलीव नहीं करेंगे कि जब हम टेस्ट लेते इतने लोग आए होते हैं कि हमें खुदा के लिए दाखिला दे रहे वो मेडिकल में नहीं जाते वो किसी और फील्ड में नहीं जाते क्योंकि जब से ये जुडिशल इंडिपेंडेंस की मूवमेंट चली है ना एक तो जजेस की देखें आप जजेस की सैलरी बहुत बढ़ गई है हाँ बिल्कुल और वकालत ऐसा प्रोफेशन है जिसमें आप अगर मेहनत करें ना तो उसकी कोई लिमिट नहीं है यू कैन अर्न बक्स यू कैन अर्न मिलियंस और बिलीव यू मी इट हैपेंस कि अगर आप अच्छा आपने लॉ किया पढ़ के किया तो आप विद इन 4 और 5 ईयर्स आप बहुत आगे जा सकते हैं हमारी एग्जांपल्स हैं गिलानी लॉ कॉलेज में आप बिलीव करें कि पिछले कोई 11-12 सालों में मोर देन 60 जजेस हैं मोर देन 50-60 असिस्टेंट डिस्ट्रिक्ट पब्लिक प्रोसिक्यूटर्स हैं वकालत के प्रोफेशन में लोग बहुत आगे आए हैं हमारे अपने ही स्टूडेंट हमारे लीगल एडवाइजर बने हुए हैं और दे आर डूइंग वेरी वेल तो अब चेंज हो गया टोटली चेंज अच्छा ये ਤਾਂ ਚੇਂਜ ਉਹ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਦੱਸਦੇ ਪਏ ਹੋ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਕਾਲਜ ਵਿੱਚ ਹੈ ਗਿਲਾਨੀ ਲਾਅ ਕਾਲਜ ਹੈ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਕਾਲਜ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕਿਆ ਇਹ ਚੇਂਜ ਹੈ ਇਸ ਜਾਣਨਾ ਚਾਹ ਸਕਦਾ ਛੋਟੇ ਬ੍ਰੇਕ ਦੇ ਬਾਅਦ वेलकम बैक नाजरीन खुश आमदीद अक्सर तक सवेल दे रहेंगे और मज़े की गपशप चलती पई है और मैं जानना चाहता क्योंकि मैं भी लॉ की थी लेकिन प्रैक्टिस नहीं की थी माजरत के नाल टाइम भी कहना है मेरे को और कुछ टाइम जो रोली हाँ मैं कचहरी में उनके बाद एहसास थे कि थे मैं ठीक बैठिया थे वाकई अगर असा लेते हैं न्यू कमर जड़े वेन थे आसिफ उन्होंने वास्ते बड़ा मुश्किल है असा पढ़ तक घिरने हैं लेकिन जो आने हैं फील्ड में वो मसाइल बहुत ज्यादा होने सीनियर्स का बिहेवियर है बहुत चीज़ा होने जो को अगू नहीं आवन देंदे पे होंदे थे असल में स्ट्रगल बहुत करना पड़ती है हाँ। बार में जब आप एंटर होते हैं ना आप जब स्टडी करते हैं तो थ्योरी और प्रैक्टिस में बहुत फ़र्क है जो थ्योरी है वो बड़ी आइडियलिस्टिक है लॉ हम अक्सर जिक्र करते हैं कि लॉ बुरा है लॉ कभी बुरा नहीं होता मोड ऑफ इट्स एग्जीक्यूशन जो होती है ना इन्फोर्स जो प्रोसीजर है वो इतना कम्बरसम बन चुका है कि जो प्रिंसिपल्स ऑफ लॉ है वो बिल्कुल कैटेगोरिकली क्लियर हैं लेकिन उसको इम्प्लीमेंट करवाने के लिए जो मसाइल है ना सेल्फ क्रिएटेड मसाइल उनमें बंदा आगे फंस जाता है और जो नए स्टूडेंट्स होते हैं जो
ابھی انہوں نے لا فریش کیا ہوتا ہے اور ہاں. جاتے ہیں باہر, ان کے ذہن میں بھی کارٹیلسٹک اپروچ ہاں ہوتی ہے. کہ جائیں گے خوب پیسہ کمائیں گے, نام ہوگا ہمارا, لیکن بڑا ٹائم لگ دے ان چیزوں تے. لیکن ایک لائر کے بارے میں نا ایک مشہور قسم کی ضرب المثل اس کو یہی کہتے ہیں کہ اگر آپ نے وکالت کرنی ہے تو پہلے 5 سال کے آپ کے جو گھر میں دانے پڑے ہوں, جی ہاں, پیرنٹس کو آپ یہ سمجھا دیں کہ جی میں نے اب وکالت شروع کی ہے, مجھے آپ نے 3-4 سال اور ابھی برداشت کرنا ہے, میرا خرچہ اٹھا, جیب خرچ دے رہے. پھر آپ اگر پہلے 3-4 سال اگر محنت آپ کریں اور آپ کو فائنانس کا ایشو نہ ہو, دین یہ آپ پھر سروائیو کر جاتے ہیں. ہاں. اور پروسیجر کو اپنے آپ گرومڈ ہو جاتے ہیں نا, اپنے ہاتھوں سے یہ جو ضلعی لیول پہ کورٹس کا جو پروسیجر ہے نا, ان کو آپ خود اس میں گو تھرو ہوں. پھر آپ 3-4 سال دھکے کھانے کے بعد نا آپ اس سٹیج پہ آ جاتے ہیں کہ اپنا ایک آفس بنائیں, اس میں اپنی سیکٹری رکھیں, اپنے جونیئر رکھیں, اور پھر آپ باہر لکھ کے لگا دیں جناب کنسلٹنسی جو فیس ہے یہ اب 20,000 روپے میں نے لینی ہے, ایک 5 منٹ کی ایڈوائس دینا بھی 20,000 روپے. لیکن کلائنٹ بڑا مشکل کام ہے, کلائنٹ بنانا بڑا مشکل کام ہے. اتنا سارے جڑے طرح سوشل میڈیا آپس لوگ جڑے طرح ہونے جڑے سرکل دے ہونے وہ ان مدد ہیلپ فل زیادہ تھی بہ نسبت ایویں تو کلائنٹ نہیں بنا سکتے. میں آپ کو بتاتا ہوں, دیکھیں شروع میں جب بندہ جاتا ہے نا, شروع میں میں اپنے ان اسٹوڈنٹ سے بھی مخاطب ہوں جو فریش لا گریجویٹ ہیں, کہ شروع میں اگر آپ جائیں تو آپ پیسوں کا فکر نہ کریں, آپ اپنے سینئر کو کہیں جی مجھے فائل دیں, میں نے فائل پڑھنی ہے, میں نے کیس اسٹڈی کرنا ہے, اور سینئر بھی آپ کو کہے گا چلیں یہ مجھے ہیلپ کرا تو آپ کریں, اب فائلیں پڑھیں, اور جب سینئر آپ کا کہیں بزی ہو تو خود کیس جا کے آرگو کریں. میں آپ کو بات بتاؤں, جو بندے کی فیم ہوتی ہے نا, اٹ ٹریولز فاسٹر دین دی مین. آپ اگر 3-4 سال کورٹ میں آ کے اچھے آرگومنٹس کریں, کیس بے شک آپ کے اپنا نہیں ہے, پیسے آپ کو نہیں مل رہے, لیکن جو آپ کا ٹیلنٹ ہوتا ہے نا, جو وہ بولتا ہے, وہ بار میں کورٹ میں جو لوگ بیٹھے ہوں گے وہ کہیں گے یار یہ بندہ یہ کمپیٹنٹ ہے, اگر ہم اس کے سینئر کو 10 لاکھ روپے دیتے ہیں تو یہ بھی اسی چیمبر میں ہے, کیس یہی تیار کرتا ہے, آرگو یہی کرتا ہے, تو اس کو ہم 1 لاکھ روپے کیوں نہ دیں اور یہی کیس یہ کر دے گا. ٹھیک ہے, یعنی کچھ کر کے دکھاونا پوسی, تو آپ کو محنت کرنی پوسی, تھوڑی اسٹرگل ہے اور بہت سارے چیزاں تو آپ کو اویئرنیس ہونا بہت ہی ضروری ہے. اچھا نہیں تو مزید گفتگو کرے سوں, اور جی کسان شوکت الوی صاحب بیٹھے تھے نال بھی گپ شپ کرے سو, خاموش بیٹھے ہیں سوچ رہے ہیں کہ میں کیا بولوں. کی طرح کی طبیعت ہے شوکت تاری؟ خاموش نہیں بالکل خاموش نہیں, بہت بولتے ہیں, نہیں بولتے, سنتے ہیں. اچھا صبح جب میں آئی ہاں تو انہیں جتنا میں لکھے میک اپ روم میں چھمپر انہیں تے گیت جڑی آواز ہے, گاؤں کی آواز ہے, پریکٹس میرے کانوں تک پڑ رہی تھی, اور میں آدھے آ کے میں کہ بس کر شوکت پروگرام بھی کچھ رکھ دے. شوکت کچھ گنگنا دے سوئی میں بغیر میوزک دے. صبح کا ٹائم تھوڑا سا گلا بھی بیٹھا ہوا ہوتا ہے. خیر ہے. یارا دلدارا وے آجا دو گلاں کریے, یارا دلدارا وے آجا دو گلاں کریے, آپ پلاں دی چھاواں وے باواں وچ پا کے باواں وے, تینوں دل دا حال سناواں وے, چل عشق دے پترے پڑھیے ہو یارا دلدارا وے آجا دو گلاں کریے, یارا دلدارا وے آجا دو گلاں کریے. ایکسپریشن ایسے دیوں آ جاؤ دو گلا کریے. زبردست زبردست. اچھا یہ چیز بڑی کاؤنٹ کرنی پئی ہوندی, تو ایک گیت گانے پہ ہوندے ہو اور تو اگر باڈی ایکسپریشن دسو والا یقینا مزہ نہ آسے, لیکن پورا اشاعت گلا کریے. میڈم یہ ایک فیلنگ ہوتی ہے ڈیفینیٹلی, اگر ہم نہیں بتائیں گے, اس میں شو نہیں کریں گے, تو جو آگے ان کے پلے بیک سنگنگ میں سب سے زیادہ امپورٹنٹ یہی ہوتی ہے, تو آگے پرفارمنس دینے والا کیا دے گا. صحیح. اور یہی گل اسا اپنے ناظرین نال بھی کرے سو, آ جا اور دل دے گلاں کر رہے ہیں اسا کرے سو مل کے, اور بہت سارا میوزک تو آپ سن ویسو بھی صحیح. ایکٹیو شارک پیش کریں دے پین تھے اسٹریٹ فوڈ فیسٹیول, اور جڑا کہ آندا پہ تھیا اور سلطان دے شہر ملتان اچ تسا تیار تھی ونو 13 اور 14 اپریل کو رائل آرچرڈ ملتان میں بڑا آہستہ آہستہ بلیندی پئی ہے, تاکہ میرے ناظرین جڑا ہے وہ سن گن جتھا اگر میرے بھیڑی مصروف ہیں کچن وچن تا آون بھیڑی
मज़ा करेसूं आओ इंजॉय करेसूं अपनी फैमिली दे नाल और दस देवा के 100 तो ज़्यादा जड़े ना फूड वेंडर्स हैं पे यानी कि खावन पीवन के स्टॉल हैं पे बच्चों दे वास्ते फ्री राइड्स भी हैं पे और दू डी यानी कि 13 और 14 को लाइव कंसर्ट भी हो सी म्यूजिक भी हो सी और जिस होसन पाकिस्तान दे मशहूर सिंगर्स अमानत अली हुसैन यानी खालिद हुसैन राफे इसरार हुसैन नादिया हाशमी हुसैन और दीगर बहुत सारे गुलकार और इतना भी गुलकार बैठे थे चलते हैं ना को गीत सुनने हैं म्यूजिक देना मेरे दिल नो रोको ऐ गल नहीं मनदा इन कुछ ते रोको मेरे दिल नो रोको ऐ गल नहीं मनदा इन कुछ ते रोको ना रोको ना रोको ना रोको ना रोको मेरे दिल नो रोको वाह जी वाह जबरदस्त बहुत खूब बहुत ही अच्छा और इनार ही नाज़रीन चलते पे छोटी ब्रेक थे कि थाई ना वैसे सारे नाल रासो
वेलकम बैक नाजरीन, खुश आमदीद। अक्सर तो सवेल दे रांगे बिस्किट खाओ और ऐश करो और चलो मेरे नाल बिल्कुल रॉयल ऑर्चिड और इंजॉय करो 13 और 14 को अपनी फैमिली दे नाल। और बिल्कुल फूड वेंडर्स भी हैं उत्थां सौ को ज़्यादा हैं, बच्चों वास्ते फ्री राइड्स हैं, झूले हैं, वो भी मुफ्त ये किसी दे तोकू। तमाम मेरे भेणी जिन्होंने हुण ज्वाइन किए उठ वनो जाग वनो तोरे वास्ते सरप्राइज है। और दो डी लाइव कॉन्सर्ट भी है जिन्हें छोसन पाकिस्तान दे मशहूर सिंगर अमानत अली हैं पे, यानी खालिद हैं, राफे इसरार हैं पे, नादिया हाशमी हैं और दीगर बहुत सारे गुलकार हैं पे। और ये भी दस देवा कि ये एक्टिव जड़े हैं शार्क आले वो पेश करेंदे पेन थे। स्ट्रीट फूड फेस्टिवल है पिया जड़ा कि आदिन आंदे पेन थे हुन सुल्तान दे शहर मुल्तान तो तुसा तैयार थी वनो 13 और 14 अप्रैल को रॉयल ऑर्चर्ड मुल्तान। और मैं आखा है कि मैं बिल्कुल दोहरेंदी रासा दसेंदी रासा क्योंकि सरप्राइज है मेरे प्यारे प्यारे भेणी वास्ते, मेरे सहेलियां वास्ते, मेरे दोस्तों वास्ते। तुसा भी आओ और आयशा तो यकीन होसन ही होसन। अच्छा जी चलती हाँ और मैं गाल करे सा शौकत रॉयल ऑर्चर्ड मुल्तान, रॉयल ऑर्चर्ड मुल्तान दोबारा रिपीट करने शौकत जाम साहब अगर थैंक यू। अच्छा चल सा मैं बिल्कुल शौकत साहब वाले और क्योंकि फिल्मां विच भी तुसा गीत जड़े हैं प्लेबैक सिंगिंग जड़े है करेंदे पे हो ए इंदे विच और आम जड़े गीत हैं क्या फर्क है, डिफरेंस क्या है पिया? यानी कि अगर हम देखें तो जो फिल्म्स के लिए ना वो सेगमेंट अलग है बिल्कुल। फिल्म्स का सेगमेंट बिल्कुल अलग है, उसमें यानी कि जो प्लेबैक सिंगिंग है इट इज वेरी क्वाइटली डिफरेंट एज कम्पेयर टू अदर सिंगिंग। जैसे स्टेज सिंगिंग है वो अलग है, उसमें इतने यानी कि फीलिंग्स की या एक्सप्रेशंस की जरूरत नहीं होती और टू दी पॉइंट भी नहीं गाया जाता, जबकि इसमें जो होता है थोड़ा सा फर्क है। अच्छा ठीक है। इजी केड़ा म्यूजिक है ज्यादा वो म्यूजिक फिल्माना या सबसे मोस्ट जो डिफिकल्ट है ना प्लेबैक सिंगिंग है ना, सबसे ज्यादा सिचुएशन के हिसाब से सिचुएशन के हिसाब से। और उसमें हमें इजाजत भी नहीं होती फजूल जैसे सुर वगैरह लगाने की या सुर से नीचे होने की या अपना कुछ पेश करने की, ज्यादातर नॉर्मली। ठीक है। बाकी जो स्टेज पे बंदा परफॉर्म कर रहा होता है वो कुछ भी उसमें ऐड भी कर सकता है, उसमें अपने हिसाब से गलतियां भी कर ले। या गेमिंग जी को पैसा ज्यादा खिंदे विच है प्लेबैक सिंगिंग विच है या जो नहीं प्लेबैक सिंगिंग में कुछ नहीं इतना, कुछ भी नहीं, लेकिन नाम मिलता है, नाम मिलता है फिल्म ठीक है गावा का। असल जो यानी कि जो मिलता है वो स्टेज से ही मिलता है, प्रोग्राम से मिलता है, जो उसमें यानी कि जितने भी सिंगर है या शोबिस के लोग इसमें कमा रहे होते हैं। उसमें जैसे नसीबों को अगर हम देख लें माशाल्लाह बहुत बड़ा नाम है, लेकिन जब वो अगर उसमें आएगी या कोई और भी सिंगर आएगा प्लेबैक सिंगिंग में तो उसका जो मुआवजा है या उसके जो उसको यानी कि जो मिलेगी चीजें वो उतनी नहीं होती जो ठीक है जितना कि आम इवेंट्स से भी शो विच मिल बने तो मुआवजा तो नहीं मिलता, लेकिन नाम मिल नाम एक मुस्तकिल ये चीज होती है, परमानेंट रिकॉर्ड बन जाता है, रिकॉर्ड बन जाता है कि फिल्म विच जड़े है वही स्क्रीन पे मैं आख सकती हैं कि गीत भी गायन थे बिल्कुल ऐसे है। और साथ में होता है कि वो जो चीज रिकॉर्डेड हो जाती है ना फिल्म्स के वो हमेशा की ये फिर होती है। अच्छा शेर शायरी भी करेंगे तो जी बिल्कुल ये शौक भी है, ये शुरू से ये चीजें साथ में हैं, साथ चल रहा है। बल्कि बहुत सारे लोगों में मैंने देखा ये चीजें होती, जुल्फकार अख्तर शायर साहब हैं, हूँ, सिंगर हूँ, मैं आशिक भी हूँ। वो तो सारी हैं जी कौन नहीं है शुक्र है इनकार नहीं किया, वो सारी है जी। इट इज अ बेस, इट इज अ बेस ऑफ एवरीथिंग। लफ्ज़ में चाहते और कोई खुल के आते कितने इश्क कितने हों तक वैसे काउंटेबल हैं, काउंट कितने बन सकते हैं या नहीं कितने बन सकते 1 2 3 4 ये परेशान इसका कोई हिसाब किताब नहीं है बेहिसाब। बेसिकली जो होता है ना इनके शायर है या कुछ भी उसे किसी भी चीज से प्यार हो सकता है। मिसाल के तौर पे घर में अगर पेट रखा हुआ है उससे भी प्यार होता है। मैं वो इश्क की गाल नहीं करेंगे फिर वो इश्क जो हमसे रूठ गया वो वाला इश्क वो तो चलते ही रहते हैं। इट इज अ पार्ट ऑफ लाइफ ऑफ एनी आर्टिस्ट, आई वुड लाइक टू से ऑफ एनी आर्टिस्ट। फन कभी भी जो फनकार होता है वो इस चीज से पीछे रह नहीं सकता। इट इज बेसिकली इट इज इन आवर जीन्स। सही सही। और आधन जिंदा हिसाब किताब नहीं होता वाला एहतसाब होंगे और आजकल एहतसाब तो वही चल रहा है। एहतसाब तो घर में जाती होगा इधर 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 आज वाकई एहतसाब होता है घर में या नहीं होता? बहुत ज्यादा होता है, बहुत ज्यादा होता है। मतलब इतनी सोनी पर्सनैलिटी है और माशाल्लाह यूनिवर्सिटी पढ़े थे और वाल यकीनन बहुत सारे स्टूडेंट्स होती हैं जो पसंद करते हैं, लाइक करते हैं। कभी आपने भी पसंद किया, लाइक किया, दिल दिया? अब ये पर्सनल क्वेश्चन है, इसके बारे में इंसान ये नेचुरल मॉर्निंग शो विच यकीनन एक तरह दे लाइट शो करने जो इंटरव्यू देंदे तो पता है इंटरव्यू च होल पर्सनैलिटी दा इंटरव्यू होंदे एब्सोल्युटली।
वो पर्सनल क्वेश्चन मैंने लाइटर और आज तुसा बॉस कहने प्रिंसिपल कहने था तो सारे मेहमान हो सारे दोस्त हो ते वाल खुल के सता कोई सवाल कर सकते इजाजत है वैसे बिल्कुल इजाजत पूछ सकती हूँ मैं आपसे प्लीज वाल से सो क्या आपने पूछा था किया नहीं किया धोखा खाया नहीं खाया नहीं मैंने धोखा कभी नहीं खाया धोखा दिया धोखा दिया भी कभी नहीं न खाया न दिया आप शायद बिलीव नहीं करेंगी कि मैं जो भी अब नहीं कहने मैं लगा हूं कर लूंगी शायद जो ना आप करें कहेंगे। आपको बड़ा ठीक है। मतलब इट्स आप सच्चे बंदे खरे बंदे हैं, मैं यकीन कर लूंगी किसी के बारे में वैसे इतनी जल्दी आइडियाज नहीं बना लेने चाहिए लेकिन स्टूडेंट लाइफ में मैं आपको बताता हूँ कि जब मैं को एजुकेशन में कायदे से लॉ का जब स्टार्ट किया ना सही तो बिलीव यू भी कि हमें सवाए पोजीशन लेने के और एक दूसरे से आगे निकलने के कोई ख्याल नहीं कोई ख्याल ही नहीं था और वहाँ कायदे आज़म लॉ कॉलेज का जो माहौल था ना वो बड़ा स्ट्रिक्ट था इवन दो कि वो को एजुकेशन ही थी लेकिन वहाँ डिस्करेज किया जाता था फ्री मिक्सिंग और गैदरिंग गुड और आई एम टॉकिंग अबाउट 2000 आज से 19 साल पहले की मैं बात कर रहा हूँ तो वो उस यानी बहुत शरीफ थे आप मैं शरीफ तो अपने आप को नहीं कहूंगा लेकिन माहौल बहुत अच्छा था ठीक है। उसने ना डिरेल नहीं होने दिया ठीक है गुड तो वो उसके बाद जैसे ही लॉ कंप्लीट किया तो साथ ही जॉब हो गई तो फारग रहने का मौका नहीं मिल सका ठीक है अब जब गवर्नमेंट यानी इन सर्विस खराफात में पढ़ने का मौका ही अल्लाह ने नहीं मौका नहीं दिया अगर मौका मिल जाता तो मैं भी जरूर करता। डिनाई नहीं कर रहा मैं लेकिन अल्लाह ने मौका नहीं दिया सही तो तब से अब तक 15 इयर्स हो गए गवर्नमेंट सर्विस में ऐसा सच ना मौका नहीं मिल सका ठीक है और मौका ना मिलता ही- मौका मिलता तो फिर ये भी अल्लाह ताला की देखते। ब्लेसिंग ही मैं कहूंगा ठीक है अच्छा भाभी शक करती हैं कैसी है नहीं वो नहीं नहीं करती अच्छे हैंडसम हस्बैंड हो तो अक्सर करती हैं वाइफ मोबाइल चेक करती हैं मोबाइल असल में उनको चेक करने की ज़रूरत नहीं पड़ती क्योंकि इसमें मैं पासवर्ड जो भी लगा उनको पता है ठीक है तो ऐसा सच कोई इशू इस बारे में नहीं है कभी शक नहीं किया हाँ कभी नहीं किया भाभी को कॉल मिलाओ लव मैरिज है या अरेंज अरेंज्ड अरेंज ठीक है तो घर वालों ने की और हामी भर ली हाँ जी मैंने खुद ही देखा कहा- हुआ था पहले नहीं देखा नहीं हुआ था शी वाज माय फर्स्ट कजन अच्छा ठीक है तो देखा नहीं हुआ था लेकिन बस मुझे अरेंज मैरिज ही पसंद थी शुरू से सही वैसे बाज़ टाइम बहुत सारे लोगों खड़ो देखे मजबूरी भी होती है अरेंज मैरिज फुफियां खाला तावा इन्हें दे बच्चे नहीं, नाल शादी मजबूरी थी। कोई नहीं थी मेरी प्रेफरेंस ही अरेंज मैरिज थी मेरे ठीक है वो अपनी यानी माँ को देखा ना छोड़ सारी दिया। जिंदगी ठीक है। तो मेरा आइडियल मैंने कहा मेरी जो वाइफ है वो भी मेरी माँ जैसी ही उनकी लाइफ स्टाइल हो ठीक है। हाउस वाइफ और बस ठीक है हाउस वाइफ है बिल्कुल ठीक है भाभी क्या ज्यादा अच्छा पका घर में सब कुछ पास्ता बड़ा अच्छा बना लेती हैं Good. मटन बिरयानी फिश आपको कुछ खिलाती भी हैं या नहीं खिलाती नहीं, जब बस बहुत। जितनी स्मार्टनेस है तो लगता नहीं पिया मेरे को एक्चुअली आई लॉस्ट फ्यू पाउंड्स मैंने वजन बढ़ाया कम अब कम हुआ लॉस्ट फ्यू पाउंड्स यानी पहले हेल्दी थे ज्यादा कंपैरेटिवली हेल्दी था अच्छा तो ये है कि वो शी इज़ वेरी डिवोटेड वाइफ उन्होंने मेरा हमेशा ही ख्याल रखा है और देख रही होंगी भाभी यकीनन मैसेज पे मैसेज भी आ रहे थे मैं बता दूं नहीं ऐसी बात नहीं है हाँ। फैक्ट है ठीक मेरी ये असल में मैंने बताया ना मेरी जो मदर थी वो भी हाउस वाइफ थी मेरे फादर एवीपी रिटायर्ड हैं अभी बैंक से तो हमेशा मेरी माँ ही मेरे लिए आइडियल रही हैं ठीक है तो अच्छा कंपैरिजन करें दे तो अम्मी खाना ज्यादा अच्छा बनाती हैं यार तुम सीख लो अम्मा से क्रीम में भी आके बेगम को नहीं मेरी अम्मी भी अच्छा बनाती है लेकिन वाइफ भी अच्छा बनाती है अब असल में हम यहाँ यूनिवर्सिटी में रिहाइश है तो पिछले को 5-6 साल से शिफ्ट हुए हैं ठीक तो है। माँ के खाने का मौका बड़ा कम मिलता है हम घर जाते हैं तब भी वाइफ ही थोड़ा बहुत उधर ही हेल्प करती हैं तो पहले अम्मी बड़ा अच्छा बनाती थी अब 5-6 साल हो गए कुछ मौका नहीं मिल सका खाना खाने का सही स्टूडेंट दौर किवें हावे की तरह दे स्टूडेंट हावे सीरियस आई स्टूडेंट वाज वेरी सीरियस लग रहा है यार इतनी वो बातें चीज पूछी हैं। जा नहीं सकी पढ़ाकू बस एक ही एम था 24 हाँ। घंटे बस के कुछ करना है मुंबई मैंने बताया ना वो इधर उधर नहीं हो सका यानी अल्लाह ने वल मेहनत दस्ती दी थी कितने बहन भरा है 5 बहनें हैं 2 भाई हैं अच्छा ऑल आर हैप्पीली मैरिड सही माशाल्लाह बहनें ज्यादा है माशाल्लाह तादाद में और भाई सिर्फ 2 दो हैं हैं। पे आप कौन से नंबर पे आई एम दी एल्डेस्ट अच्छा सबसे बड़ा हूँ मैं सबसे जिम्मेवारी भी ज्यादा होंदी है वड्डियां ते एब्सोल्युटली जिम्मेवारी का असल में ताल्लुक होता है आपकी अपनी सोच से मेरा ख्याल है सम टाइम ये तो बड़े जो होते हैं वो भी बड़े केयरलेस हो जाते हैं और परवाह नहीं करते तो बस
ਲੇਕਿਨ ਹੁੰਦੇ ਨਾ ਕਿ ਇੱਕ ਜਿਹੜਾ ਵੱਡਾ ਭਾਈ ਹੁੰਦੇ ਉਹਦੇ ਤੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬਰਡਨ ਵੀ ਹੁੰਦੇ ਸਭ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਤਵਕੁਆਤ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਰੱਖੇ हाँ, ਜਾਂਦੇ naturally یہ تو ये- بڑا ہے چھوٹے تو مزے کرتے ہیں درمیانے بھی مزے کریں ایسا ہی ہے ایسا ہی ہے. صحیح مزید گپ شپ کرو سو ناظرین بیٹھے چھوٹی بریک تک تھے نویز سارے ناراض ویلکم بیک ناظرین خوش آمدید دکھ کو سویل دے رہے اور بالکل بہت ساری گپ شپ دینی پئی ہے بڑا مزہ آتا پہ تھیا میں چلسا نال بالکل شوکت کو بھی نال شامل کرے سوں اور شوکت کو گیت دے علاوہ کیونکہ انہاں دی شاعری شاعری دی گل تھیندی پئی تے میں چاہسا کچھ سن بھی گھنوں تے شور میڈم زیادہ تر اردو میں ہی لکھتا ہوں بہت کم سرائکی یا پنجابی میں لکھا ہے مکس نیکسٹ سرائکی پنجابی ایک پنجابی ہے متنجن ایک متنجن ہے اور ویسے بھی ملتان میں رہ کے جسے سرائکی نہ ہے وہ تو اچھا وہ الگ گل ہے ہاں جی. لیکن تسا Mix. تیری لینگویج جڑی ہے پنجابن ہے پنجابی اور سرائکی ہاں ٹھیک ہے لیکن گھر میں یہ سمجھتا ہوں کہ بہت بڑا بچوں کے ساتھ ظلم ہوتا ہے کہ ان کو مدر ٹنگ نہیں سکھائی جاتی تو تسا سرائکی کا بولو نا وہی نا وہ اتنی وہ فلوینسی نہیں ہوگی کہ وہ بندہ لائیو پروگرام میں کرے تو مسٹیکس کا بلنڈر لگے گا غلطی ہو جائے تو پرواہ نہیں اسی تے پرواہ کر دے نہیں ہے میں کبھی اردو میں چلی جاتی ہوں کبھی پنجابی میں چلی جاتی ہوں کہ نہیں سرائکی وچ واپس آوے نے اپنی لینگویج تے چلدا رہتا خیر ایک پچھلے دنوں ابھی میں نے غزل یعنی کہ اس میں کی تھی اپنے میرا پیج بھی ہے شوکت الوی کے نام سے تو اس پہ تقریباً کافی زیادہ تھاؤزنڈس میں اس کو لائکس ملے ہیں ہنڈریڈس میں لوگوں نے شیئر اچھا بھی کیا زبردست دل کا درد چھپایا ہم نے ہائے ہائے دل کا درد چھپایا ہم نے دل کا درد چھپایا ہم نے جب خود کو سمجھایا ہم نے واہ زبردست دل کا درد چھپایا ہم نے جب خود کو سمجھایا ہم نے شکر کی چادر اوڑھی جب سے واہ شکر کی چادر اوڑھی جب سے ہر دکھ ہنستا پایا ہم نے واہ زبردست دل کو یوں سمجھایا ہم نے اب وہ بھول چکا ہے کہہ کر اب وہ بھول چکا ہے کہہ کر دل کو یوں بہلایا ہم نے واہ اب وہ بھول چکا ہے کہہ کر دل کو یوں بہلایا ہم نے آگے عرض کیا دل دیکھ کر جو یاد ہوا تھا دل دیکھ کر جو یاد ہوا تھا دیکھ کر جان بھلایا ہم نے واہ جی واہ دل زبردست دیکھ کر جو یاد ہوا تھا دیکھ کر جان بھلایا ہم نے چھوڑو اب اس بات کو شوکت چھوڑ دیا چھوڑو اب اس بات کو شوکت کیا کھویا کیا پایا ہم نے واہ جی واہ زبردست اچھا اگر ترنم وچ کوشش کرو تا کیویں کرے سو کر کے دیکھتے ہیں نا ایکسپیریمنٹ کرتے ہیں نا اسی کو ہاں تھوڑا مائک وچ ترنم نال ایک دو لفظ سٹارٹ کسی اور کا سنا دوں ان کے اسی اپنی اس کے بھی کمپوزیشن بنائی نہیں ہے صحیح صحیح تھوڑا ترنم وچ ایک غزل میں نے لکھی تھی اس میں ویسے تو جتنی بھی کمپوزیشنز ہوتی ٹوٹل میری اپنی ہوتی ہیں ٹھیک دل کی دنیا عجیب ہوتی ہے دل کی دنیا عجیب ہوتی ہے خود ہی اپنی رقیب ہوتی ہے دل کی دنیا عجیب ہوتی ہے واہ جی واہ زبردست زبردست اچھا واصف صاحب کیا کیا شوق ہیں تارے کیا کیا مشاغل ہیں آئی ایم ویری ہیلتھ کانشیس بس سپورٹ والے پاس زیادہ واک بہت کرتا ہوں ٹھیک فزیکل ہے ایکسرسائز اور اس کے علاوہ موویز کلاسیکل ہالی ووڈ موویز ٹھیک ہے 50s 60s 70s 80s یہ ساری کلیکشن ہے اس دور کے میرے پاس اصل میں ہے بھی تو نئے دور دے پرانے لیکن دور وہ کے ریلیٹ ساتھ۔ کرنا ہوتا ہے نا ہاں مطلب ہالی ووڈ اس کی ایکٹنگ کا آغاز کہاں سے ہوا چینج ٹھیک کیسے ہے، آیا ٹھیک ہے۔ اسٹیج سے وہ ایکٹنگ بادشاہت کے ان کے دور ان کے وہ ہاں اس ٹائپ میں آ گیا نا ہاں جی ہاں جی پہلے تھیٹر تھا ہاں۔ تھیٹر سے جو ایکٹنگ میتھڈ ایکٹنگ ہے وہاں سے کیسے ٹرانسفارمیشن آئی ٹھیک تو یہ سارا مطلب آرٹ سے ریلیٹڈ تھوڑا سا اس طرح بچپن میں کیا کیا شوق ہے یس آئی واز ویری پلے فل بوائے میں اچھا۔ بہت زیادہ کھیلنے کا کرکٹ کھیلنے کا بہت شوق تھا سوئمنگ ٹھیک کا ہے، بہت گلی شوق محلے تھا میں کھیل آوارہ رہے ہیں۔ گردیاں اوئے ہائے، بچپن واقعی آوارہ گرد تھا میں تو اتنی مار پڑتی تھی دادا ابو سے والد صاحب سے 24 گھنٹے گلی میں کرکٹ شرارتیں جو چھوٹے بچے کرتے ہیں نا ہاں
محلے گلیوں میں وہ ہاں۔ سارا کچھ، ٹھیک ہے، اور اتنی زیادہ گھر سے مار اور سارا کچھ، لیکن وہ باز بندہ نہیں آیا. میں آپ کو بتا رہا ہوں فرسٹ ایئر تک میری یہی روٹین تھی. صحیح. اچھا اون والے مار نہیں پیار والا جڑا ہے سسٹم ہے کہنا ہے نا، وہ تو مار ہی مار ہے. اسکول میں بھی تھوڑی سی بھی اگر آپ تختی، مطلب میں ٹاٹ اسکول سے پڑھا ہوں میں، ہاں۔ چھوٹی سی بھی غلطی تو آپ کو وہ اسٹک سے ٹیچر مارتا تھا، اور وہ جناب ایک آدھ ایسے دیا اور سر درد دوسرا لاؤ دوسرے ہاتھ پہ، پھر اس کو بریک اور کروا یہ بھی کہا جاتا تھا کہ ڈنڈا بھی تو سب گلاب کیا ہوتا ہے، پینٹی لگڑ گیا. یہ جام صاحب کے ساتھ بڑا ہوا ہے، میرے کان میں مجھے بتایا جا رہے ہیں شاید ڈنڈا بھی خود لے، بڑی کٹ کھائی ہے، پتہ چل رہا ہے آپ نے بھی بچپن میں. تو بچپن میں سارا وہ جو میں سمجھتا ہوں جو کھیل کود تھی نا، وہ فرسٹ ایئر تک میں نے کر لی. لیکن اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ فرسٹ ایئر کا جب رزلٹ آیا نا، تو سدھرنے کے لیے مجھے کوئی واقعہ، کوئی ایونٹ، کوئی انسیڈنٹ چاہیے تھا. فرسٹ ایئر میں جناب میرے 2 سبجیکٹس میں کمپارٹ آ گئی، نہ کریں اور واقعی، اور نمبر میرے تھے فرسٹ ایئر میں 143 اور 2 سبجیکٹس میں کمپارٹ. اتنا انٹیلیجنٹ بچہ اور فرسٹ ایئر میں یہ تو پھر بعد میں ذہانت نکلی کہاں سے نکلی؟ یہ مار نے اثر دکھا دیا؟ مارنے نہیں، بس وہ والد صاحب نے مجھے ایک دو، سنجیدہ ہو گئے والد صاحب کی بس 1-2 باتیں نہیں کہ بیٹا میں چاہتا ہوں کہ تم لائف میں کچھ کرو، تم یہ کیا کر رہے ہو، تم اگر اس طرح کرتے رہے تم کسی بس کے، ہماری کیونکہ ٹرانسپورٹ کا بھی کام تھا بچپن میں میرے والد، مطلب تو میرے ابو کہتے تم کنڈکٹر میں تمہیں لگا دو، تمہارے لیے سیٹ خالی رکھی ہوئی ہے. یہ بڑی بات ہے، جڑا بچہ نہیں پڑھدا پیا ہوندا انہاں دے والد دا ہکو ہی ڈراوا ہوندے، کنڈکٹر بناؤں گا، دکان پہ بٹھاؤں گا، موچی بناؤں گا تجھے، یہ کام کر. حالانکہ یہ بھی بڑے رسپیکٹیبل کام ہیں پہ، لیکن بچے کو ڈراؤن واسطے کہ تو جو نواب بننا سوچیندا پہ نا یا آفیسر تے او نہیں بڑھنا تو صحیح کو جے پہ. ایبسولوٹلی. تو وہ مطلب میں اس وقت تو خود مجھے بھی یقین ہی نہیں تھا کہ مجھے لگا واقعی یہ ایسا ہی میں بھی ایسا ہی ہو. تو وہ یہی تھا کہ نان سیریسنس بہت تھی، پڑھائی اچھی نہیں لگتی تھی، کھیل کود میں دل چاہتا تھا. بس بلیو یو می کہ بس جا رہی ہوتی تھی، اس کے اوپر چھت پہ چڑھ کے نا، وہ جان ہمارے تھوڑا سا پاک پتن میں بہت بڑی نہر ہے کینال، اس کے اوپر چھلانگ لگانی پل کے اوپر سے. بڑے بہادر تھے بھائی. اور وہ کیونکہ بچپن تھا، ہر چیز کچھ بھی نہیں، جمپ لگا دیا کچھ بھی نہیں. اور کبھی کٹ نہیں پائی اس بات پہ؟ بہت زیادہ. اچھا ڈیلی آدھی مجرم ہو گئے. ہاں جی، کٹ کھا کھا کے. اور مطلب وہ سارا کچھ نا، میں سمجھتا ہوں کہ 15 16 17 سال کی ایج تک میکسیمم میرا خیال کر لیا تھا شرارتیں اور ایچ اینڈ ایوری تھنگ. اور اب میں خود جب بھی پیچھے دیکھتا ہوں فلیش بیک میں تو مجھے یقین نہیں آتا. صحیح، یعنی خوب انجوائے کیتے. یہ بھی انجوائمنٹ ہوندی ہے اگر شرارت جیسا گال کرنے اپنے بچپن، اور ہمیشہ سے یاد رکھنے کہ ایسا اتنے شرارتیں کیا ہون بھی کہ دل آدھے باس دے ادھر چڑھ کے چھلانگ مار دے. نہیں اب احساس ہو گیا، سمجھدار ہو گئے. جب آپ کو وہ کہتے ہیں نا سم ٹائمز وہ اگنورینس از بلیسنگ، جیسے اویئرنیس آتی ہے نا بندے میں وہ ڈر زیادہ ہوتا ہے، نہیں میں گر جاؤں گا، نہیں یہ ہو جائے گا، فلاں ہو جائے گا. تو اگنورینس از اے بلیسنگ، وہ بلیسنگ ہوتی ہے. نہیں ہوں یہ بھی ہے نا کہ ایک ہیڈ ہین پہ اسٹوڈنٹ کیا اکسن تے ایک ہال وچ بندہ میں آدیاں رہاں دے تھے اے بنے سو کہ ہن لائف اویں نہیں رہ گئی. آپ کا اصل میں نا آپ کی وہ جو پورٹ فولیو ہوتا ہے نا اس کی کچھ ریکوائرمنٹس ہوتی ہیں، یو کین ناٹ گو اوے فرام یور پورٹ فولیو. ہاں تو یہ ایک ہے صحیح، یعنی وہ ساری چیزیں ختم تھی، ایک سیریس جیسے بھی ہر چیز کا ایک ٹائم ہوتا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ٹائم پہ اچھی لگتی ہیں چیزیں. اچھا اور جو بچے شرارتیں کرنے تھے، بچے شرارتی ہیں بہت. وہ ہی مائی سن حسیب ہی از ڈٹو کاپی آف می. اچھا ڈٹو، شکل بھی ایک ہی جیسی ہے، سیم. اچھا گڈ. اور شرارتیں بھی وہی بہت زیادہ. ہاں لیکن ایک ڈفرنس یہ ہے کہ میرے والد صاحب مطلب بینک میں تھے، بینک میں آپ کے پاس ٹائم نہیں ہوتا بچوں کے لیے. جو میری جاب ہے اس میں یہ کہ میں 3 بجے کے بعد بالکل فری ہوں، تو اس کے اوپر نا میرا چیک بہت ہے. اچھا. اور ایک اور ہم یونیورسٹی میں رہتے ہیں تو کالونی میں نا اتنا زیادہ ماحول نہیں ہے، وہ محلے گلیوں میں نا موقع زیادہ ہوتے ہیں باہر نکلنے کے. میں سمجھتا ہوں کہ اللہ کا شکر ہے کیونکہ جتنا وہ شرارتی ہے اگر اب محلے گلیوں میں وہ ہوتا نا تو بڑے مجھے خود میرا سر پھٹا ہے کچھ 4-5 دفعہ. اچھا سٹیچز لگے ہیں نہانے سے یہ میرے نیز میں. اور باس تو آسن چاہتے ہیں آپ اندازہ لگا لیں. اس نے بھی یہی کرنا تھا. ہاں دھانتے تھے بچوں کا اصل میں ویسے تو اللہ ہی رکھوالا ہوتا ہے، لیکن اب بھی کبھی ہم واک کر رہے ہوتے ہیں نا تو پارک میں وہ بھاگتے رہتے جی، تب بھی دل مطلب ڈرتا ہے یقین کر. پھر میں سوچتا ہوں یار کہ میں نے جو کیا ہوا ہے وہ سامنے تو آنا ہے.
तो वो फिर अगर मैं भी अल्लाह ताला ने यहाँ तक पहुँचा भी दिल को सुकून आ जाए, अल्लाह ताला बच्चों का अल्लाह महफूज होता है, अदरवाइज बहुत डर अच्छा लगता पहले पेरेंट्स इतने कॉन्शियस ना हन जिवें तुसां इतने शरारतां करेंदे हावे नहीं थे। तो आदन ना उतू तो छलांगा मरेंदे रह गए बस तू है ऐसे ते उनदे अलावा भी मतलब इतनी परवाह ना करें दरख्तां उत्ते बच्चे चढ़दे बिल्कुल, पैन बिल्कुल। बेरी और डिफरेंट चीज़ां वास्ते हाँ जी। आम वास्ते, लेकिन अजकल दे जेह्ड़े बच्चे हैं उन्हां वल दी अगर गल करें ते पेरेंट्स ज्यादा कॉन्शियस बहुत ज्यादा हो गए। है ये ना हो जाए है, यानी बच्चे को खेलन ही नहीं देंदे, शरारत भी नहीं करदे हम्म। इवन के सीढ़ियां तो बच्चा लांदा पिया होवे ते वो भी वालिदैन परेशान होने आहिस्ता आहिस्ता आराम से उतरना ऐसा है। ही आजकल मैडम इंडोर गेम्स का ज्यादा ट्रेंड चल पड़ा है हाँ, इसी वजह से हाँ बिल्कुल कि बच्चे जो होते हैं वो, और उसमें हम ना तो वैसे भी प्ले ग्राउंड्स हैं, ना ही इतनी बाहर की कोई बच्चों की इजाजत होती है, तो उसका रिजल्ट ये है कि अब एक तो स्पेशली जैसे मोबाइल अगर हम देख लें, बिल्कुल मोबाइल्स के ऊपर गेम्स चल रही हैं, या लूडो कभी किसी दौर में वो भी था, अब तो खैर बच्चों को वो पता ही नहीं लूडो कैसे खेलते हैं, तो अब एक ही चीज रह गई मोबाइल। बिल्कुल इंडोर गेम्स हर घर में हर बच्चा खेल रहा होता है, और हालांकि इट इज वेरी डेंजरस फॉर द चिल्ड्रन। अच्छा असा हिंगलो असा इंडोर को कड्ढे से अपने नाजरीन को और तमाम मेरी जेड़े भेणी हैं मैं उनको दस देवा, मैं अपने भरावां को दसा, अपने दोस्त को दस देवा, तमाम जेड़े मेरे जेड़े दोस्त हैं पे एक्टिव शार्क तुहाडे वास्ते पेश करेंदे पेन थे स्ट्रीट फूड फेस्टिवल, और बहुत ही जल्द बिल्कुल आंदे पेन थे सुल्तान दे शहर मुल्तान ते थी वनो तो सब तैयार 13 और 14 अप्रैल को रॉयल ऑर्चर्ड मुल्तान इच बिल्कुल आओ ते इंजॉय करो फैमिली दे नाल। और मैं दस देवा ताकू के 100 तो ज्यादा फूड वेंडर्स भी हैं उत्था, यानी कि फूड दे स्टॉल भी हैं, खावन पीवन दे स्टॉल भी हैं पे घर कुछ नहीं घन के आना तो सोता हर चीज़ है पई, और बारह के वास्ते फ्री राइड्स भी हैं, यानी फ्री झूले भी हैं, तो सारे बच्चे आसन और इंजॉय करे सन थे। और दो दिन यानी कि 13 और 14 अप्रैल को तुसा 2 दिन लाइव कंसर्ट जड़ा है वो भी इंजॉय करो। सो जिन्हें आंदे पेन पाकिस्तान दे मशहूर सिंगर अमानत अली आंदे पेन थे, एनी खालिद आंदे पेन थे, राफे इसरार आंदे पेन थे, और नादिया हाशमी होसी और दीगर बहुत सारे गुलकार होसन थे। तबल सोचना कहे आयशा भी होसी पहुंच वना है और खूब इंजॉय करे सू जी। अच्छा इंजॉयमेंट की गल थी पई है, आसिफ सफदर नाल गपशप थी पई, और इन्होंने बचपन वाले जानते पे आसे कितने शरारती हैं, और यकीनन हुण अपने बच्चे वाले उतने कॉन्शियस थी कि हुण ढह ना पवे, गिर ना वने, इन चोट ना लग वने थे। अच्छा कोई ऐसी शरारत जिंदी वजह नाल कुट पई होवे और मतलब कुछ ज्यादा असा आख सकते ताकू लगा कि गलती की थी, ये गलती की थी, एहसास थी होवे कुछ ऐसा? जी बिल्कुल, हमारे नेबर्स थे, वहाँ एक शादी थी तो हम बच्चे सारे खेल रहे थे, तो एक नेबर्स के गेस्ट्स आए हुए थे बाहर से, उनके साथ हम खेल रहे हैं तो मैंने उसको पुश किया, वो पुश करने से ना स्टेयर से नीचे गिरा है, उसको काफी चोटें आई थी। इसकी वजह से फिर वो नेबर्स जो थे वो फादर को उन्होंने बताया, और फादर ने हमारे मेहमानों के साथ आपके बच्चे ने ये किया और स्टेयर से डालना लाजमी, Yes, सीढ़ियां तो it was उठावना, very- बच्चे थे जख्मी थी होना, तो वो एक इंसिडेंट था कि फर्स्ट टाइम मेरे फादर को मेरी कंप्लेंट आई थी, और गुस्सा भी लगा। बहुत ज्यादा, तो बहुत फिर डांटा? बीटिंग हुई बहुत ज्यादा, वालिद साहब ने डांटा, 2-4 थप्पड़ भी लगे? बिल्कुल लगे। तो ये एक वाकया है जो मैं हमेशा- सीरियस नेचर का हमेशा याद रहने ऐसे वाकयात, और बाज़े इंटरेस्टिंग भी होने और बाज़े बहुत कुछ सबक भी सीखेंदे पे होने। नानी नाज़रीन चलते पे छोटी ब्रेक पे थे नवे सारे नाराज वेलकम बैक नाजरीन, खुश आमदीद आप सबको सवेल दे रंगे, और मैं भी कोशिश करनी पई हम कि कुछ गुनगुना घना और वो सुन कोशिश तो करनी पई हम, लेकिन हम जो लाइव शो आए हम मैं अवॉइड करे सा ये ना हो मेरे नाजरीन आखिर के अच्छा आयशा बासी कर लो तुसा, तो क्या आखिर में आयशा तुसा अच्छा बहुत अच्छा गा रही थी। अच्छा तो अब मैं आपके साथ ही गाऊंगी, जी कोशिश बिल्कुल करूंगी। श्योर। ठीक है गाना सुना फिर हमें, मैं भी साथ दूंगी। याद
जाने होई केड़ी मेरे कोलों भुल वे रब जाने होई केड़ी मेरे कोलों भुल वे हमायाली तकड़ी च दिल गया तुल वे हमायाली तकड़ी च दिल गया तुल वे हवा विच जिंद बर्बाद करा रातां जाग जाग जन्ना तेनू याद करा वे रातां जाग जाग जन्ना तेनू याद करा मुद्दता तो कोठे उत्ते काग नहीं बोलिया मुद्दता तो कोठे उत्ते काग नहीं बोलिया तक तक रावा चला दिल मेरा डोलिया तक तक रावा चला दिल मेरा डोलिया सोचा दी गुलामी तेरे बाद करा राता जाग जाग जन्ना तेनू याद करा वे राता जाग जाग जन्ना तेनू याद करा दिन सारा मैं रो रो दिन सारा मैं रो रो पर याद करा राता जाग जाग जन्ना तेनू याद करा वे राता जाग जाग जन्ना तेनू याद करा वाह जी वाह, ज़बरदस्त ज़बरदस्त। और मैं पता नहीं क्यों ख्याल आता पे कि आसिफ जो इतने सीरियस थे क्लैप बड़ी मुश्किल नाल हार्डली की भी क्या ना उसे। अच्छा अपनी शादी ते भी लुड्डी भंगड़ा कुछ पाता है या क्या ना पाता है? नहीं सीरियस से दूल्हा थे मौका नहीं मिल सका मौका नहीं मिला तो करते वैसे या प्रेशर इतना था क्या था ये मौका नहीं मिला बस है खुशी जो होती है ना वो इंसान के अंदर होती है। मुझे कभी कभी मैं हैरान होता हूँ कि शादी बंदे की हो रही है उसमें पूरी दुनिया को डिस्टर्ब करने का क्या रीजन है? हाँ। आपके नेबर आपकी लोकेलिटी फैसिलिटी के लोग डिस्टर्ब हो रहे हैं खुशी एंजॉय करें ना वो लोग लेकिन खुशी का ताल्लुक ना इंसान के हार्ट से होता है तो जो इंसान अंदर से खुश होता है ना उसको शायद लोगों को बताने की जरूरत नहीं होती तो जो लोगों को बताना जरूरी भी नहीं होता हाँ। कुछ चीजें ऐसी होती मतलब लेकिन मुझे ये समझ नहीं आती खैर लोग अपनी खुशी दूसरों की गमी का बायस को बना रहे हो। किस तरह दूल्हा बने थे क्या कॉन्शियस है तो सब I was in a suit ड्रेसिंग वाले I was in a suit और that's it वेरी सिंपल सूट था ठीक है वलीमे पे भी वलीमे पे भी सूट था यस ठीक है वो कुल्हा तो डिफरेंट जो स्टाइल है वो क्या ना है तरह पगड़ी कुल्हा आई डोंट लाइक इट नहीं सादा सा दूल्हा सूट बूट वाला दूल्हा बस सिंपल ठीक है। अच्छा उन्होंने भी कोई फरमाइश नहीं भाभी थी कि मैं इस तरह से आपने ड्रेसिंग करनी है जी आजकल मैचिंग चल दी पई है तो नहीं कोई कुछ ऐसी नहीं थी पहले गपशप थी नहीं एंगेजमेंट पहले थे एंगेजमेंट हुई है शादी से 1 माह पहले अच्छा ठीक है फौरन बाद फिर राब्ता भी नहीं किया जैसे आजकल तो फौरन ही हेलो हाय शुरू थी वो मेरी फर्स्ट कजन थी मैंने उनको देखा भी नहीं था शादी से पहले छोटे होते थे यस पर्दादारी है क्या है पर्दे का अच्छा तो मतलब कि गाल नहीं की थी बचपन में इकट्ठे खेलते थे नहीं बचपन में भी मतलब उनमें एज में शी इज 8 years यंगर देन मी ठीक है तो इतना मैं क्योंकि पढ़ने चला गया फिर बाहर लाहौर में तो नहीं हो सका इंटरेक्शन ठीक है और लाहौर ज़्यादा अरसा पढ़े वाल मुल्तान में चाहे जॉब कर दे तो क्या लग रही थी कि मतलब माहौल यकीनन चेंज है लाहौर आदन लाहौर है जमे नहीं जने लाहौर ही ठंडी है तो किवें है खाना में ज़्यादा शौकीन नहीं लोग लाहौर में थोड़ा सा अगर आपने लिटरेचर पढ़ा हो ना उर्दू लिटरेचर जिस तरह शहाब नामा है राजा गिद्ध है जन्नत की तलाश उन चीज़ों का ना आपको टच बड़ा मिलता है उसमें फैसिनेशन बहुत ज़्यादा है अगर आप पाकिस्तान की हिस्ट्री भी पढ़ें तो पाकिस्तान जब 1947 से ऑनवर्ड तो लाहौर को शहर मतलब बानो कुदसिया अशफाक अहमद ये शहर बेमिसाल के नाम से याद करते थे तो वो लिटरेचर पढ़ने के बाद अगर आप लाहौर को एक्सप्लोर करें तो उसमें ना आपको you will be fascinated by the culture by the buildings by the
माहौल, तहजीब उन लोगों दी, बिल्कुल। कल्चर, नॉर्म्स, रख रखाव। मुझे मंटो बड़ा पसंद है। तो हम माल रोड पे, मैं क्योंकि माल रोड पे बड़ा एक्सप्लोर किया वॉक करते हुए, काफ़ी माल रोड से गवर्नर हाउस तक जाना, फिर वहाँ से वापस आना, कायद आज़म लाइब्रेरी की मेंबरशिप थी, वहाँ पढ़ना, CSS की तैयारी करनी। ठीक है। तो हम ऐसे ही कभी वॉक करते दोस्तों के साथ, मंटो के घर चले गए, नॉक किया। अच्छा। तो उनकी आई थिंक बेटी बाहर आई थी, तो उनसे हमने कहा कि हम ना मंटो को बड़ा हमने पढ़ा है, तो हम आउट ऑफ क्यूरियोसिटी हम आए हैं कि हम देखें और इस तरह। मतलब फिर हम NCA चले जाते, नेशनल कॉलेज ऑफ आर्ट्स, गवर्नमेंट कॉलेज, यूनिवर्सिटी लाहौर, और इस तरह मतलब चीज़ों को ना खूब एंजॉय की थी। स्टूडेंट लाइफ आ सकते हैं, स्टूडेंट लाइफ, और स्टूडेंट लाइफ के फौरन बाद जब मेरी जॉब हुई तो आई वाज डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर ऑफ लाहौर इन औकाफ डिपार्टमेंट। तो उसी रोड पे जब मैं सरकारी गाड़ी पे जा रहा होता था तो मैं बड़ा एंजॉय करता था, बड़ी खुशी और अल्लाह का शुक्र अदा करते थे, और टोरा ही टोरा। लेकिन बस एक चीज मेरे वालिद साहब ने मुझे बताई थी कि आपके अंदर जो मोडेस्टी है ना, वो कभी नहीं जाने देनी। हाँ, जबरदस्त। You are what you never forget where you came from. ठीक है, ये बड़ी गाल है और अक्सर लोग ये चीज भूल भी नहीं होते। गाल करे सुनाते छुट्टियों ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाजरीन, खुश आमदेद। अक्सर तक सवेल दे रागे और आसिफ सजर साहब की गाल को गुट रेसूं बिल्कुल पहले गाल थी पई है कि इन्हें वालिद ने इन्हें को समझाए थिया कि जिथा तुसा हो अपना बैग को नहीं भूलना चाहिए, चाहे तुसा जिथा में जेड़े मकाम ते भी पहुंची वनो। वाकई बड़ी खूबसूरत गाल है और अक्सर लोग ये चीज़ भूल वञनि थे। जी जी, असल में ये चीज़ जो होती है ना, इसलिए बोलने वाली नहीं होती कि ये बंदे को बताती है कि बंदा था क्या और अब क्या है, और उसमें ना फिर बंदा और आगे जाता है, मजीद आगे अल्लाह ताला और रास्ते खोलता जाता है। तो ये बंदे को फिर साथ साथ रियलाइजेशन भी होती रहती है कि बेसिकली एक बात मैं यहाँ कहना चाहूँगा कि इंसान खुद कुछ भी नहीं है। हम एक सेकंड का भी हमें अपना पता नहीं है, और मैं तो हैरान होता हूँ लोगों पे जो इतनी बड़ी बड़ी बातें कह जाते हैं, और इंसान होके हमें ना हमें ये पता हम आए कैसे हैं, ना हमें ये पता कि हमने जाना कब है। तो किस बात पे हम लोग इतना इतराते हैं, गुरूर करते हैं, तकब्बुर करते हैं, मैं ये कर दूंगा, मैं वो कर दूंगा। अक्सर ये देखने को मिलते हैं सोशल मीडिया पे भी। बड़ी खूबसूरत बात कह रही है कि हमें एक पल का नहीं पता कि हमें सांस भी अल्लाह माफ करे आएगा कि नहीं आएगा। और इतने फेसबुक वगैरह पे आजकल मीडिया का दौर है, इतने इश्यूज वो दिखाते होते, बंदा बिल्कुल चलते फिरते एकदम बस गया। बिल्कुल बिल्कुल। कुछ वीडियोस अभी पिछले दिनों मैंने देखी हैं, उसमें बाकायदा उन्होंने क्लिप बनाया हुआ था जिसमें यानी कि सडन डेथ जो हुई है, नाचते गाते लोग अचानक एकदम बैठते हैं। बिल्कुल, खेलते हुए था, खिलाड़ी भी है और डिफरेंट है, और कुछ नमाज पढ़ते हुए बहुत सारी वीडियोस, बहुत सारी तिलावत करते हुए। बड़ी खूबसूरत मौत है वैसे, दुआ तो मिली भी है कि अल्लाह ताला दे सजदे विच तारी को मौत आवे। हर शय जेड़ा दुनिया दी थई रह वेंदी है और इंसान एक पल विच ब्याह दे खत्म थी वेंदे, और वो अजीज और हुना प्यारे वास्ते मैं अक्सर वही वन के तो कब्रिस्तान छोड़ के आ रहे हैं, जिन्हें वास्ते तुसा पूरी जिंदगी तक तो करेंदे हो, जिन्हें दी खातिर तुसा गलत करेंदे हो, फरेब देंदे हो, धोखा करेंदे हो, करप्शन करेंदे हो। अच्छा, मैं शौकत अलवी को ही पूछा, शौकत मजीद काम चलदा पे क्या करेंदे पे हो, कुछ वीडियोस वगैरह पे भी काम करेंदे पे हो या क्या है ना? जी जी, आजकल तो ज्यादा मेरे फिल्म्स के ऊपर फोकस है, क्योंकि दरमियान में पाकिस्तानी फिल्म्स तो बिल्कुल बंद हो चुकी थी। वो गंडासा कल्चर आया, उसके बाद उस कल्चर ने सारा कल्चर फिल्म का खत्म कर दिया। गुज्जर, वैशी गुज्जर, ठोकर शोकर भी ऐसी फिल्म बनाना शुरू हुई। तो अल्हम्दुलिल्लाह अब दोबारा से स्पेशली अगर हम देखें कराची और लाहौर में काम शुरू हुआ है काफी अच्छा। तो फिल्म्स के ऊपर फोकस अभी मैं कल भी वापस उसमें लाहौर गया हुआ था, बल्कि मुझे आवाज भी बैठी हुई वोकल्स थी मेरी कुछ सॉन्ग्स की, फिल्म आ रही थी नहीं सारी भी आवाज बांधती है तो तेरी लोग प्रैक्टिस करेंगे रूटीन वाइज, मतलब तेरा काम होता है ज्यादा। वो जो जब रिकॉर्डिंग होती है ना, तो वो बाजुकात 12-12 घंटे चलती है। अच्छा, तो ओवर यूजेज जब होता है किसी भी चीज का तो वो डेफिनेटली इज डेंजरस। ठीक है, तो लेकिन उसका होता है रेस्ट हम करेंगे तो आवाज ठीक। अच्छा, डाइट है तो कोई ताल्लुक नहीं होता आवाज खराब थे वरना होता है बिल्कुल होता है। इसके साथ भी क्या क्या चीजें हैं, स्पेशली ठंडा पानी, आजकल गर्मी आ रही है तो उसका बड़ा फौरी तौर पे इम्पैक्ट आता है। ठीक है, तो लोग घर में भी ठंडा पानी नहीं पीते, कोशिश करते हैं कम पिए, नीम गर्म। हाँ, या नॉर्मल? वैसे नॉर्मली इतना होता है जब रिकॉर्डिंग्स हो उस वक्त ज्यादा ख्याल कर लेते हैं। तो इसके लिए साथ में ये होता है कि अगर कंटिन्यूसली हमारा रियाज होता रहे तो फिर कोई इतना फर्क नहीं पड़ता है। अच्छा, तो आपको पता है कि चाइना के जो लोग हैं वो हर मौसम में नीम गर्म पानी जी जी बिल्कुल ऐसी है।
اور میرا بیٹا بھی اتھائی ہے پردہ پہ ہنگلو ایویں دا ایویں ہڈی ہے. میڈم اٹ از ویری بینیفیشل فار دا پرسن. ہاں میں نے دیکھا صرف چائنیز نہیں, میں دبئی میں بھی کافی عرصہ رہا ہوں, لنڈن میں بھی انڈینس کے ساتھ بھی میرا رہنا کافی ہوا ہے. ایک ہی ہمارے کے گھر میں ہم لوگ رہتے رہے ہیں, تو وہ انڈینس بھی اسٹل دے یوز ہاٹ واٹر. صحیح. گرمیوں کے اندر بھی بلیو یو می وہ گرم ان کے جگ کے اندر پانی ابلا ہوا استعمال وہ کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ, اور ویسے بھی سائنس بھی کہتے ہیں کہ ہمارے اندر جو ہماری باڈی ہے اندر پورا سسٹم اس میں یعنی کہ جیسے بلڈ ہے تو وہ بھی گرمی ہوتا ہے, تو ٹھنڈا پانی جاتا ہے وہ تو ہمارے لیے ویسے نقصان ہے. صحیح. آصف فٹنس کا کتنا خیال رکھیں, جاگنگ کریں ہو, واک کریں ہو, تو دسیں پہ ڈائٹ وچ ہی کانشیس ہو یا ہر چیز کھا گھن ہو؟ بہت زیادہ کانشیس, بہت زیادہ, بہت زیادہ سوچ سوچ کے کھاتے ہیں. یس. اچھا. کیونکہ کھانا پڑتا ہے آج کل, آپ کو پتا ہے کہ باہر کے جو کھانے ہوتے ہیں نا ہوٹلز وغیرہ کے, وہ بہت انجوریس ہے. صحیح. جتنا بڑا ہوٹل ہوگا نا آپ اتنے کیئرفل ہو اور کانشیس ہو. کھانا گھر کھائیں. میں تو میری وائف شکر اللہ کا ان کو باہر کھانے کا بالکل شوق نہیں ہے. اور بچے, بچوں کو تو ہوگا, بچوں کو تو ہوگا لیکن وہ ان کو بس کرنا پڑتا ہے پیزا برگرز وغیرہ, وہ مجبوری ہے, کیا کر سکتے ہیں, لیکن وہ بھی ایک حد تک. تو کھانا میں یہ سمجھتا ہوں کہ میں اپنی ذات کی حد تک, آج کل اتنی بیماری ہیں, آپ کو بہت کیئرفل ہونا, زندگی تو اللہ کے ہاتھ میں, لیکن آپ کو اتنا کیئرفل ہونا چاہیے کہ بوائل چیزیں کھائیں. رات کو کھانا کبھی نہ کھائیں زیادہ. کھانا اگر رات کو کھانا بھی ہے تو 6-7 بجے فنش ہو جائے, اس کے بعد کھانا نہیں کھانا. صحیح. اور صبح اٹھ کے واک. اچھا سوشل ہو تو سا مطلب بہت زیادہ فیملی فنکشن اٹینڈ وغیرہ کریں دے؟ فیملی فنکشن بہت کم. دیکھیں نکل آیا رہا ہے بہت زیادہ, دوستوں کے ساتھ ہے سوشل. ہمارا اصل میں کیونکہ ہماری ڈپارٹمنٹ ہے, 1000 اسٹوڈنٹس ہیں, تو ہمارا اب یہ جو دسمبر اکتوبر نومبر یہ 3 ماہ ہوتے ہیں نا, یہ پارٹیز گیٹ ٹوگیدرز سیمینارز کانفرنسز یہ بہت چلتی ہیں, تو وہ ابھی تک اسٹل گوئنگ آن. تو یہ 4-5 میں بہت ہیپننگ ہوتی ہے. اس کے بعد سمر ویکیشنز آ جاتی ہیں, تب کوئی ایکٹیویٹی نہیں ہوتی. لیکن آئی لائک سوشل گیدرنگس, I like to hang out, I like conferences, seminars, symposiums اور dialogues. یہ میرا پیشن ہے, یہ بہت ہوتا ہے اور میں کرتا بھی ہوں. صحیح. انشاءاللہ سارے میوزک شوز بھی تھی رہندے جی, تو کو انوائٹ کرے سو تو یقیناً انجوائے کرے. I would love to come. بالکل. اور رائل آرچرڈ وچ بھی تو ساس ہو جڑا کہ اسٹریٹ فوڈ فیسٹیول تھیندا پے, اور فیملی دے نال آسو کیونکہ فیملی ہی جناب ایک فیسٹیول ہے. میں دس دیواں کہ ایکٹیو شار کالے پیش کرے دے پن تھے اسٹریٹ فوڈ فیسٹیول, اور آندے پن جناب بالکل سلطان دے شہر ملتان وچ. تے تسا تیار تھی ونو 13 اور 14 اپریل کو رائل آرچرڈ ملتان وچ, اور آؤ تے انجوائے کرو اپنی فیملی دے نال. اور میں بھی دس دیواں کہ 100 تو زیادہ اتنا فوڈ وینڈرز بھی ہیں پہ بالاں واسطے, فری رائڈز ہیں یعنی کہ فری جھولے بھی ہیں پہ, اور 2 دن لائیو کنسرٹ بھی ہے, اور انجوائے کرو. اچھا بھی دس دیواں کہ لائیو کنسرٹ پاکستان دے مشہور سنگر حسن تھے, امانت علی ہیں پہ, اینی خالد ہیں پہ, رافع اسرار ہیں پہ, نادیہ ہاشمی ہیں, اور بہت سارے دیگر گلوکار بھی حسن تھے. وال انتظار کری چیز دا ہے, عائشہ بھی ہوسی جی. جب یقیناً تو سبھی تشریف گھینا سو اور فیملی کو بھی گھینا سو, یقیناً بچے بھی انجوائے کرے سن تھے. اچھا ویسے بچیاں دے انجوائمنٹ واسطے کلے باہر گھماون گھن ویندے ہو, اتنا ٹائم ہوندے بچے اندر یا ویکینڈ وچ ہے تھوڑا؟ بچوں کے میں نے بتایا نا 3 بجے کے بعد بالکل فری. ٹھیک ہے. تو بچوں کو یہ مال آف ملتان ہو گیا اور سارٹن پیپر ہو گیا. ٹھیک ہے. ڈفرینٹ جگہ تے گھومنے دے بچوں کو انجوائے کرنے دیتے. اچھا بچے زیادہ تر دیسی فوڈ پسند کہنا کریں دے اس ہے نا؟ ان کو دونوں پہ لگایا ہوا, دیسی پہ بھی اور ولایتی پہ بھی. دیسی اور ولایتی دونوں پہ. صحیح صحیح. بچے ابھی چھوٹا, میں اس کو بیف زیادہ کھلاتا ہوں. صحیح. تو تاکہ اس کی تھوڑی گروتھ میں بہتر ہوئے. سکے پتلے ہیں بچے یا ہیلدی ہیں؟ نارمل ماشاءاللہ. تو سبھی نارمل ہوئے بچپن میں, یا ہیلدی بچے ہوئے؟ میں بھی نارمل ہی تھا. اچھا ہیلدی کہنا ہے, موٹے بچے کہنا ہوئے. ہنگلو ایکٹیو ہوئے؟ ہاں جی ایکٹیو بہت, شرارتی بہت زیادہ تھا, بہت ہی زیادہ. ہاں. اچھا جڑے نوجوان وکیل بننا چاہن یا لا دے شعبے میں آنا چاہن تھے, انہوں کو کیا ایڈوائز کرے سو, کیا ٹپس دے سو؟ میں ان کو یہ کہوں گا کہ آپ لا کے جو 5 سال ایجوکیشن کے ہیں نا, ان کو یہ سمجھیں کہ یہ ڈیسائسو ہیں. ان میں آپ جو پڑھیں گے نا وہی آپ کی ساری زندگی کام آئے گا. اور اس ٹینیور کو لائٹ نہ لیں, اس کو بہت سیریس لیں, کیونکہ جب آپ پریکٹیکل فیلڈ میں جائیں گے نا وہاں آپ کو کوئی نہیں سکھائے گا. یہی جو تھیوری ہے نا, ان کو آپ پاس ہونے کے لیے مارکس لینے کے لیے بالکل نہ پڑھیں. کیونکہ سارے اسٹوڈنٹ یہی پڑھتے تھے, پاس تھی انہیں تھی اور رٹا لاونے, اور بالکل نہیں انڈرسٹینڈ ان کی منزل بھی پھر وہی کالے کوٹ تک ہی ہوتی ہے, آگے وہ ایکسل نہیں کرتا. آپ ایکسیلنس کے لیے پڑھیں. جب آپ ایکسیلنس کے لیے پڑھیں گے نا تو سکسیس خود آپ کے پیچھے آئے گا. تو آپ کی جو سوچ ہے وہ بہت براڈ ہونی چاہیے.
ਸਹੀ ਹੈ। ਅੱਛਾ, एतमाद ਦੀ ਵੀ ਕਮੀ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਨਾ, ਕੁਝ ਵਕੀਲ ਐਸੇ ਵੀ ਹੋਣੇ ਜਿਹੜੇ ਜੱਜ ਦੇ ਅੱਗੋਂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆਰਗੂ ਕਰ ਸਕਦੇ, ਮਸਲਾ ਤਾਂ ਇਹ ਹੈ ਕੇਸ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਵੀ ਆਰਗੂ नहीं कर सकते। उसकी एक ही रीज़न है कि अगर वो स्टूडेंट लाइफ में डॉर्मेंट रहे हैं, वो पार्टिसिपेट नहीं किया, उन्होंने प्रेजेंटेशंस स्पीचेस नहीं की, तो उनका वो जो एक इनसिक्योरिटी लेवल होता है ना वो ख़त्म नहीं हो सकता। बिल्कुल। तो इसीलिए मैं कहता हूँ कि जो आपका वो 5 साल का टेन्योर है ना लीगल एजुकेशन का, उसमें आप मैक्सिमम पार्टिसिपेट करें, एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ में अपना कॉन्फिडेंस रिस्टोर करें, और अपनी जो भी आपके अंदर चीज़ है उसको अंदर ना रखें। आप असल में हमें ये डर होता है कि मैं बात करूंगा तो लोग हंसेंगे, इस चीज़ को अगर हम आप सोचते रहे ना तो हम आगे नहीं आ सकते। बिल्कुल। हमें लेट द पीपल लाफ, लोगों को हंसने दे अपने ऊपर, लेकिन आप बोलें जो आप बोलना चाहते हैं। एक टाइम आएगा कि आप उस कैपेसिटी में पहुंचेंगे कि फिर आप लोगों पे सही। अच्छा, शुरू दे कॉन्फिडेंट बच्चे हवे, I was not confident। नहीं थे, मैं बिल्कुल कॉन्फिडेंट नहीं था, इतना शर्मीला झिझकते था कि एक क्लास में बैठे हुए क्वेश्चन करना होता था टीचर को, तो मैं कोई आधा घंटा सोचता कि यार मैं अगर बोला हाथ ऊपर करूंगा तो ये पता नहीं मुझे बेइज्जती ना कर दे, या अगर मैं क्वेश्चन बोलूंगा तो गलत प्रोनाउंसिएशन ना हो जाए, गलत इंग्लिश ना बोल दूं, लोग हंसेंगे, क्योंकि कैनेड रावियंस सारे लोग आए हुए थे। तो इसी कशमकश और इसी मखमसे में मैं रहता था कि दिल की, फिर मेरे ज़हन में अगर मैं अब सारा कुछ दिल में रखूंगा तो फिर मैंने कहाँ बोलना है, यही मौका है। Then I started asking questions। और क्वेश्चंस के बारे में ये कहते हैं कि जो क्वेश्चंस होते हैं ना ये नॉलेज का गेटवे होते हैं। अगर इल्म हासिल आपने करना है ना तो सवाल ज़हन में आएगा। सही सही सही। सवाल करें फिर आप। थैंक यू जनाब, बहुत शुक्रिया तो तशरीफ घेन के, और बहुत ही अच्छा लगा, बहुत ही नाइस पर्सनैलिटी, बहुत ही हम्बल पर्सनैलिटी ने दी। बहुत बहुत शुक्रिया आसिफ सरदार साहब दा तशरीफ घेन के आए, और जो स्टूडेंट्स ने दे पेट्रोल वास्ते एक जज्बा है, जज्बा घेन के आए, एक आइडियलाइज हैं पे आइडियल हैं पे वास्ते, और थैंक यू जनाब तशरीफ घेन के। सारा शौकत अली साहब तारा बहुत बहुत शुक्रिया, और यकीन सारे प्रोग्राम को तो सभी चार चांद लाए हुए थे और बड़े खूबसूरत सॉन्ग सुनाए थे। आखिर एक वर्ल्ड सॉन्ग की फरमाइश ले सो, और अपने नाज़रीन को अक्सर अल्लाह हाफिज़, खुदा हाफिज़। कल दोबारा मुलाकात थी सी, और उनके बाद मुलाकात थी सी साड़ी रॉयल ऑर्चर्ड जी।